Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum and good morning to all of you. Beautiful morning के साथ, beautiful लोगों का साथ और एक कप चाय हाथ में। जी बिल्कुल, हम हाजिर हो चुके हैं आपके लिए शो टीम ऑफ टू टी टॉक लेकर। चाय के साथ हाजिर होते हैं एवरी सैटरडे मॉर्निंग 11 AM ईस्टर्न टाइम और हमेशा हमेशा आपके खिदमत में एक खूबसूरत सेगमेंट लेके हाजिर होते हैं जो कि बहुत ज़रूरी है और हमारी और आपकी मुलाकात हमें हमेशा अच्छी लगती है। बहुत क्या कहना चाहिए कि एक हमारे एक ताकत, एक एनर्जी, एक जज्बा लेकर आते हैं हम के साथ आते हैं हम आपके लिए। और क्या करें, बहुत सारा प्रोग्राम लाएं, कोशिश यही होती है, लेकिन एक टाइम की लिमिट में जितना भी कर सकते हैं करते हैं। तो हम बिल्कुल शो टीम ऑफ टू टी टॉक में हैं आपके साथ और आपने हमारे साथ रहना है एक जस्ट 1 आवर और मोर देन 1 आवर, क्योंकि हम वादा 1 घंटे का करते हैं, रहते 1 घंटे से ज्यादा है। एनीवेज, खूबसूरत मॉर्निंग में हम आपसे फिर से कहते हैं गुड मॉर्निंग, वेरी गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ यू। एंड आज का सेगमेंट हम आपकी खिदमत में लेकर आए हैं जी, अहमद एंड शहला जाफरी, द टीम ऑफ टू जस्ट फॉर यू। तो हम कहेंगे कि वेलकम टू शो टीम ऑफ टू टी टॉक। और ये टी टॉक शहला जाफरी और अहमद जाफरी, आपके होस्ट, आपके मेजबान, आपको चाहने वाले और आपसे प्यार करने वाले शो टीम ऑफ टू टी टॉक के प्रोड्यूसर्स। जी बिल्कुल, चाय के सिप के साथ बातें शुरू। हाँ, तो क्या कहा जाए, क्या किया जाए और किस तरह बातें शुरू की जाए, वो सब आपको बताएंगे। लेकिन आज ज्यादा टॉपिक लेकर नहीं आई हूं मैं, लेकिन जो कुछ लेकर आई हूं उसके ऊपर हमें बात करनी है। और अगर आप भी बात करना चाहते हैं तो हमारे स्टूडियो का नंबर सामने नजर आ रहा है आपको, 6472732393 पे आप हमें कॉल कर सकते हैं। लेकिन बहुत सारी बातें, बहुत सारी कॉल, सब कुछ होगा। इससे पहले अहमद की मुलाकात। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल, नमस्ते, आदाब, गुड मॉर्निंग, ब्यूटीफुल मॉर्निंग एंड ऑफ कोर्स गुड इवनिंग, ब्यूटीफुल इवनिंग वेयरएवर इट इज। जी जनाब, कैसे हैं आप सब लोग? इंशाल्लाह यकीनन ठीक ठाक होंगे और हमारे साथ आप दे रहे हैं, हमारे साथ देते रहते हैं, हम और हमारे साथ हैं, और जो हमारे साथ नहीं है उन्हें भी हमारे साथ आ जाना चाहिए और आते चले जाएंगे इंशाअल्लाह ताला। आप देख रहे हैं शो टीम ऑफ टू टी टॉक और ये काफ़ी अरसे से आपकी खिदमत में पेश किया जा रहा है। आप लोगों की पसंदीदगी का बहुत शुक्रिया, आपकी कॉल्स, टेक्स्ट मैसेजेस एंड फ़ोन कॉल्स एंड ऑफ कोर्स ईमेल्स, जो कि जिसका बड़ा रवाज है, हमें मिलती रहती हैं। हम आपको जवाब भी देते हैं और आपके मशवरे भी लेते हैं सर आंखों पे। इस वक्त हमें ज्वाइन कर लिया जनाब नादिया जिलानी ने। नादिया जिलानी, क्या खूबसूरत नाम और क्या खूबसूरत शख्सियत, माशाल्लाह, बहुत प्यारे लोग हैं ये जलाली साहब, जिलानी। और जनाब आप क्या बात है आप लोगों की, बहुत बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने का नादिया। और गुड मॉर्निंग ऑफ कोर्स, वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप ऐसे काम नहीं चलेगा ना, सिर्फ आपने टेक्स्ट कर दिया, कॉल कीजिएगा स्टूडियो में। हमारे स्टूडियोज का नंबर आपको मालूम है ना, 6472732393। सो प्लीज़ गिव अस अ कॉल, वी आर वेटिंग फॉर यू कॉल इंशाल्लाह। और इसके साथ साथ फातिमा कुरैशी ने भी हमें ज्वाइन कर लिया है और कह रहे हैं अ वेरी गुड मॉर्निंग, थैंक यू सो वेरी मच। सब लोग बड़े फ्रेश फ्रेश नज़र आ रहे हैं। और नादिया जिलानी कह रही हैं श्योर, तो लेट्स सी, रिंग टिंग टिंग होने वाला है इंशाल्लाह। अभी अभी होगा और इंशाल्लाह आपसे नादिया, आपसे ही बात होगी। और जो भी हमें कॉल करना चाहते हैं, ये स्टूडियो आपका है, द वर्ल्ड इज़ कनेक्टेड टू अस थ्रू आवर स्टूडियोज़। और इंशाल्लाह देखते हैं कि आज किस किस से बात होती है। और बहरहाल बहुत बहुत शुक्रिया सब लोगों का, मोहब्बत का, पसंदीदगी का।
سو نائس آف یو, لو یو آل. انشاءاللہ تعالیٰ اسی طرح سے ہم سب ساتھ چلتے رہیں. کل ہماری ملاقات ہوئی بڑے اچھے اچھے لوگوں کے ساتھ جناب, یہی نادیہ صاحبہ سے بھی, ان کے ہسبینڈ سے بھی, اور اسی طرح سے اور بھی لوگ تھے, اور جن کے گھر ہم گئے. شکیل صاحب, کیا بات ہے, کتنی خندہ پیشانی سے, کتنی محبت سے آپ نے ہمیں مدعو کیا. اور اس تکالیف اٹھانے کے بعد جو پچھلے دنوں شیلا ہاسپٹلائز رہیں, یہ ہماری پہلی وزٹ تھی. کہیں باہر لے کے گئے شیلا کو, اور میں لے کے گیا انہیں. میں نے کہا کہ چلیں, ڈرتے ڈرتے ہم لوگ بیٹھی گاڑی میں اور ہم لوگ گئے. الحمدللہ بہت اچھا رہا, بڑے سکون سے وہاں ہمارا وقت گزرا. گھر میں تھا, گھر کی ایک جس کو کہتے ہیں نا کہ کمفرٹ تھا, اور اس کے علاوہ جتنی محبت پیار خلوص سے آپ لوگوں نے ہمارا استقبال کیا, اور جس طریقے سے ہم سب ایک دوسرے سے ملے, بہت مزہ آیا. اسی طرح سے مل جل کے ہمیں سب کو ہنسی خوشی وقت گزارنا چاہیے. اور الحمدللہ بہت اچھا وقت گزر رہا ہے, گزرتا رہے گا انشاءاللہ, آپ لوگوں کا ساتھ رہے گا اسی طرح سے. وہاں جناب ہماری کمیونٹی کے بہت بڑے لائر جو ہیں ظفر صاحب, ان سے بھی بات چیت ہوئی, وہ بھی موجود تھے. اور اس کے ساتھ ساتھ اور بھی بہت سے حضرات و خواتین تھے. سب سے بڑی ملاقات اچھی ہوئی, بڑا زبردست کھانا وانا تھا, اور کیا بات ہے, کیا بڑا انجوائے کیا ہم سب نے. اور انشاءاللہ دیکھیں اسی طرح سے ملاقاتیں رہیں, اسی طرح سے ایک دوسرے سے پیار محبت قائم رہے, تو زندگی بڑی سکون سے بہت اچھی گزر جاتی. تو آج کے پروگرام میں آپ ہائی لائٹس میں, میرے ریئل اسٹیٹ ہائی لائٹس میں ضرور شامل ہوئیے گا, اور ہمیں مشورے بھی دیجیے گا, اور ہم آپ کو بڑے مفید مشورے دیں گے آج کی ریئل اسٹیٹ مارکیٹ کے لحاظ سے, وچ از ہمیشہ میں کہتا ہوں گڈ مارکیٹ. لوگ کہتے ہیں نا کہ یار یہ خراب مارکیٹ ہے, یہ لوگ کوئی تو خرید رہا ہے نا, کوئی تو بیچ رہا ہے نا. تو خراب مارکیٹ اور اچھی مارکیٹ جب ہوتی ہے, جب آپ نہیں خرید پاتے ہیں ڈیفینیٹلی اٹس ناٹ گڈ. جب آپ خرید سکتے ہیں اٹس گڈ, آپ نہیں بیچ پا رہے اٹس ناٹ گڈ, آپ بیچ پا رہے ہیں یس اٹس گڈ. تو یہ ایک چیز ہے, ایک عام فہم الفاظ میں یقیناً یہ کہا جاتا ہے کہ کیونکہ انٹرسٹ ریٹ بہت ہائی ہیں, تو لوگوں کے ذہنوں میں یہ ہے کہ یار اٹس انٹرسٹ ریٹ تو اتنا زیادہ ہے, تو اس لیے اٹس اے بیڈ مارکیٹ. نو, لک the prices they came down so much. تو اس سے بھرپور فائدہ اٹھائیے. اور میں آپ کو ایک بڑی زبردست بات بتاؤں گا کہ I took a listing on a banquet hall. I just recently sold one banquet hall, you know that. I sold in the past quite a few, and this is the one I have just listed. اس کے بارے میں آپ کو بتاؤں گا. بہت بڑی اپرچونیٹی ہے اس بینکٹ ہال کی. تمام ڈیٹیلز کے لیے 4167040651. Ahmed and Shala Jafri, the team of two just for you. You know that. تو کال کیجیے گا, اور انشاءاللہ we will discuss on everything. تو جی جناب شیلا جی کیا کہہ رہی ہیں آپ؟ ہاں, میں تو ابھی بہت کچھ کہوں گی, بہت کچھ کہنا چاہتی ہوں, اور بہت کچھ کہتی رہوں گی, کیونکہ میں آتی ہی کچھ کہنے کے لیے ہوں. کیا خیال ہے آپ لوگوں کا؟ صحیح کہہ رہی ہوں نا؟ بالکل. اور اگر میں کچھ کہوں گی نہیں تو آپ لوگ سنیں گے کیسے, ہے نا؟ تو جناب ویلکم کرتے ہیں آپ کو شو ٹیم آف ٹو ٹی ٹاک میں, اور ہمیشہ ہمارا ساتھ اسی طرح دیتے رہے گا. اور جتنے ساتھی ہمارے اس وقت لائیو آن فیس بک جڑے ہوئے, ان کا بہت شکریہ, اور ان سب کو احمد اور شالا جعفری دا ٹیم آف ٹو جسٹ فار یو کی جانب سے گڈ مارننگ اگین. ٹھیک ہے نا؟ میں کہتی ہوں کہ بیوٹیفل مارننگ, اور بیوٹیفل لوگوں کا ساتھ. تو یہ مارننگ ہے ہماری بالکل -6 ڈگریز کے ساتھ. ہم اسٹوڈیو کے باہر یہی ٹیمپریچر ہے, لیکن اسٹوڈیو کے اندر کیا ٹیمپریچر ہے؟ 22 ڈگریز. واٹ اے ڈفرنس. دیکھیں آپ, کیا ٹیکنالوجی ہے. باہر -6 ڈگریز اور اندر +22. کیا بات ہے نا؟ سوچئے ذرا, فیل کیجئے. باہر 2 اسٹیپ نکالے آپ نے اور آپ ٹھنڈے ہو گئے, اندر آئے اور آپ نارمل ہو گئے. جی, یہ ہے بالکل فیسلٹیز, اس کو کہا جاتا ہے کہ کس طرح سے آپ اویل کر سکتے ہیں اپنے لیے. بالکل یہ ٹیکنالوجی ہے, اللہ پاک نے دماغ دیے ہیں اور ہم اس کا استعمال کرتے ہیں, اور ہمیں استعمال کرنا ہے, لیکن رائٹ ڈائریکشن میں استعمال کرنا ہے نا. یہ ہوئی نا بات آپ نے صحیح کی. بالکل, دماغ تو دیا ہے, لیکن دماغ کا رائٹ ڈائریکشن میں استعمال ہونا اور استعمال کرنا بہت ضروری ہے. اور
کرنا چاہیے کیونکہ اس کہتے ہیں کہ ہمارے برین کی نا کوئی لمٹ نہیں ہے کہ بس دیکھیں اتنا انشاءاللہ اگر سوچنا دماغ ہے. کا صحیح استعمال نہ کیا جائے غلط ڈائریکشن میں جائے تو دو چیزیں کہی جاتی ہیں. ہاں یا تو یہ پاگل ہے ہاں یا یہ کرمنل ہے. نہیں دیکھیں ہاں بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں. اور تو اسی لیے تو میں نے کہا تھا شروع میں ہی کہ صحیح استعمال کیا جائے ہے نا, صحیح استعمال کیا جائے. لیکن اچھا بات یہ ہوتی ہے کہ آپ یہ نہیں صحیح استعمال کیا جائے, وہی صحیح بعض لوگوں کے لیے غلط ہوتا ہے اور وہی صحیح بعض لوگوں کے لیے صحیح ہوتا ہے. میں اس کی بیسٹ ایگزامپل میں دوں پاکستانی پولیٹیشینس. یہ تو 100%. اچھا ہاں بالکل دیکھیں احمد یہ بات بھی آپ نے پوائنٹ صحیح ہے آپ کا کہ کسی کے لیے جو ہم صحیح سمجھتے ہیں دوسرے کے لیے وہ غلط بھی ہو سکتا ہے, صحیح نہیں ہو سکتا. چلے غلط اگر نہیں کہتے, یا جو ہم سوچتے ہیں کہ صحیح نہیں ہے تو دوسرے کے لیے وہ بالکل صحیح ان کو لگ رہا ہوتا ہے. لیکن جناب محترمہ فاطمہ قریشی آ چکی ہے. ارے ماشاءاللہ ہمارے سواگت بینکٹ ہال کی کرتا دھرتا شاہد صاحب کے ساتھ ساتھ ماشاءاللہ ہسبینڈ اور وائف بہت مخلص, بہت پروفیشنل. اور فاطمہ جی کی ایک اور بڑی خوبی ہے, یہ بھی میری طرح یا میں ان کی طرح ریئل اسٹیٹ ایجنٹ ہیں ہم دونوں. الحمدللہ کہتے ہیں نا کہ کیا کہتے ہیں کمپنی پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کی صحبت کیسی ہے, تو بس اسی طرح ہوتا ہے کہ پھر لوگ ایک جیسے ہوتے چلے جاتے ہیں نا احمد. اور میں چاہوں گا فاطمہ قریشی اگر آپ فون کر سکیں تو ہمارے اسٹوڈیو میں ضرور. یہ اسٹوڈیو آپ کا ہے یا 647-647-273-2393. ایک کام کریں اپنا فون آپ رکھیں, ٹھیک ہے, شاہد صاحب کا فون لے لیجیے آپ اور اس سے آپ کال کریں آپ, تو بڑا اچھا لگے گا آپ سے چٹ چیٹ کرنے میں بھی. اور اپنے بینکٹ ہال کے بارے میں بتائیں, اپنے بارے میں بتائیں, اپنے ریئل اسٹیٹ کے بارے میں بتائیں. سو نائس آف یو فار جوائننگ اس. اور اگر وہ آپ کو اپنا فون دیتے ہیں تو ہاں, کیونکہ یہ بہت بڑی بات ہے کہ آپ کو کسی کا فون مل جائے. وہ منع نہیں کریں گے, بس یہ ضرور کہیں گے کہ دیکھو صرف فون کی حد تک صحیح ہے. دیکھیے آپ کی کال آ گئی. جی الحمدللہ. ہم دیکھتے ہیں کون ہے ہمارے ساتھ. السلام علیکم, گڈ مارننگ اینڈ ویلکم ٹو شو ٹیم آف ٹو ٹی. السلام علیکم. السلام, گڈ مارننگ, اوہو یہ چہکتی آواز پیاری میں بلبل. کیسی ہے نادیہ؟ یہ ہماری بالکل ابھی یہ خود بتائیں گی کہ یہ کون ہے, کیا کرتی ہیں, مگر میری بہت پیاری سی ہماری دوست. میں تو ان لوگوں کا فین ہوں, بالکل فین ہے بہت, کیونکہ اتنا اچھا ان کے ہسبینڈ, کیا آواز ہے, کیا گلوکاری ہے, اور ماشاء اللہ آپ لوگ خود اتنے پیار سے, اتنے دل سے, اتنی عزت سے ملتے ہیں کہ ہم خود آپ کے فین ہو جاتے ہیں. ارے ملت فین یا کون سا نیشنل فین؟ بہت ہی پیارے دو انمول رتن, احمد بھائی, شیلا جی اثاثہ ہیں, ہمارا گولڈ ہے. تھینک یو نادیہ میری جان. بہت پیاری آواز اس وقت گونج رہی ہے آپ کی اسٹوڈیو میں. جتنی پیاری آپ ہیں بہت اس سے بھی بہت پیاری ہیں. آپ کی محبت ہے شیلا جی. دیکھو نادیہ, میں شکل تو انسان کی ایک ہوتی ہے پیاری, لیکن ایک دل اور ایک بیہیویئر اور ایک رسپیکٹ, یہ سب چیزیں انسان کو نا بہت خوبصورت بناتی ہیں. بالکل, نو ڈاؤٹ, جو سب تم میں ہے. اور میں اس کی وجہ میں بتاؤں کہ کل کیا ہوا. کل نادیہ جو تھی وہ آئی, وہ دوسری سائڈ پہ کھڑی ہوئی تھی, اور ہم بیچ میں ایسے سب صوفے پہ پڑے ہوئے تھے, یہ اور میں دوسری طرف تھا. صوفے پڑے ہوئے تھے نا, لوگ بیٹھے ہوئے تھے, صوفے پڑے ہوئے تھے. تھینک یو فار دی کریکشن نادیہ. اچھا سجے ہوئے تھے یار. نادیہ میرا خیال ہے چائے کا ایک سپ لیا جائے. اس کے بعد کیا ہوا کہ نادیہ جو تھی, میں سلام کیا, جواب دیا. یہ ان کی ایک خاص بہت پیاری عادت ہے, یہ نزدیک آ کے سلام کرتی ہیں. یہ گھوم کے آئی میرے پاس نزدیک آ کے انہوں نے سلام کیا. مجھے اتنا پیار آیا نا, میں نے کہا دیکھو کس قدر اچھی بچی ہے, بہت پیاری بچی ہے ماشاء اللہ. اللہ پاک اسی طرح سدا خوش رہو اور یہ محبتیں قائم رہیں. جی اب بولو مجھے, اب تم کو سننا ہے ہم نے. کیا بات نہیں, بس مجھے ہمیشہ بہت اچھا لگتا ہے. کل شیلا جی کو آفٹر آئی تھنک لانگ ٹائم دیکھ کے بہت اچھا لگا. ہم دعاؤں میں تو یاد رکھ رہے ہیں ان کو, جلد از جلد ہماری جو ہے باجی بالکل فرسٹ کلاس ہو جائیں, اور پھر وہی جناب فریش ہو کے اپنے ایونٹ سارے اٹینڈ کریں. بالکل بھی اچھا نہیں لگ رہا تھا کہ کل وہ ایک جگہ بیٹھی ہوئی تھی.
माशाल्लाह बहुत ही एक्टिव और सुपर टैलेंटेड माशाल्लाह दोनों। अल्हम्दुलिल्लाह, तो हमें बिल्कुल अल्हम्दुलिल्लाह। नहीं अच्छा लगा। हम दुआ कर रहे हैं कि अल्लाह मियां जल्दी इंशाल्लाह जी ठीक हो जाए और वैसी ही हंसती मुस्कुराती तो माशाल्लाह अभी भी रही है और हाँ, एक्टिव हो जाएंगी मैं इंशाल्लाह। बताऊं नादिया हमारे ज्वाइन कर रही है हमें हमारे इवेंट्स को और बड़े जी। भरपूर तरीके से आ रही है, क्या बिल्कुल जनाब। प्रोफेशनल तरीके से माशाल्लाह, ये खुद बताएंगे अब माशाल्लाह से। हम सब जो है, मैं शैला जी, एमा जी और हमारी पूरी टीम, हम सब आप लोगों का इंतजार करेंगे 18 और 19 मार्च ब्राइडल एक्सपो में। और जनाब ये हो रहा है मिसिसागा कन्वेंशन सेंटर में। और मेरी खुशकिस्मती है, ये मेरी गुड लक है कि इस टाइम मैं इन लोगों के साथ जो है आप लोगों के सामने आऊंगी इंशाल्लाह। इंशाल्लाह। वहाँ पे आप खाएंगे मेरे हाथ की स्पेशल और ट्रेडिशनल मीठी टिकिया, जिसको हम कहते हैं, आप वाह। स्वीट बिस्किट समझ लें। और हाँ। हमारे देश पाकिस्तान में तो मीठी टिकिया के नाम और से एक बात आपको मैं बताऊं, इन मीठी टिक्कियों के साथ वहां पर टेस्ट ऑफ लाहौर वाले कश्मीरी चाय और हर तरह की चाय भी ला। क्या बात बता है। है, और देख तो रहे हैं बस सेट हो गया, कॉम्बिनेशन। हाँ जबरदस्त। सेट हो गया। अच्छा, क्या बात है। मैं आपने हमें भी मीठी टिक्कियां दी थी, इस कदर मैंने बहुत क्या जबरदस्त। किया, उसके मैंने एक टिक्किया के कई कई टुकड़े बनाए और आहिस्ता आहिस्ता लेकिन इन्होंने बहुत सारी टिक्कियां दी नहीं, थी। और बहुत दिनों तक खाया मैंने उसको, एंजॉय कर करके। मैंने कहा यार आज भी है, आज भी है, और कोई खुशी होती थी खाने से पहले, खाने के बाद, दूध के साथ, चाय के साथ। आपकी मोहब्बत है, मोहब्बत नादिया, है। आप बताइए मुझे कि ये जो आप टिक्कियां लेकर आ रही हैं और ये रमजान के हवाले से तो बहुत अच्छी खुशखबरी है कि वहां पर लोग, क्योंकि रमजान से 3-4 दिन पहले ये इवेंट हो रहा है, हाँ। तो अब आप लोगों को घर में ये सब बनाने की जरूरत नहीं है। बिल्कुल। नादिया वहां मौजूद है, वहां से भी खरीद सकते हैं आप। इसके अलावा इनको ऑर्डर भी दे सकते हैं, बिल्कुल है ना? और नादिया टिक्कियां ही नहीं, इनके पराठे, अरे भाई जी, क्या पराठे बात आपको है, खाने हो, आपको माशाल्लाह। हलीम खाना हो, अरे आपको जबरदस्त, दबदबा कीमा खाना हो, आपको हलवा पूरी खानी हो, अरे तो जबरदस्त। मेरे पेज का नाम है द खानदानी खाना। आप ओह, लोग वहाँ जाइए और इसको लाइक करिए, ऑर्डर करिए। और मजे की बात ये, मीठी टिकिया जो है, इट्स अ वेरी हेल्दी थिंग एक्चुअली। ऑफ कोर्स इसमें सारे इंग्रेडिएंट्स जो है वो हेल्दी होते हाँ। हैं और इससे आराम से आप रख सकते हैं इसको लाइक अ मंथ एंड मोर देन अ मंथ। See? आप एंजॉय करें। और सिर्फ रमजान के हवाले से नहीं, आपको ईद पे कहीं जाना है, कोई मेहंदी है, कोई माइयो है, Gift. द ट्रेडिशन हम पाकिस्तान में हाँ। इसको देते हैं, Very तो इससे true. बहुत सारी चीजें आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं और हेल्दी है, कुछ बस- और खराब नहीं होती। अच्छा आप- नादिया, मैं आपको मैंने एक और सुना बताऊं, है, नहीं, मैंने नहीं, सुना एक है मिनट, कि मुझे आप- बोलने दें आप पहले। नहीं, नहीं, मुझे बोलने दें एक पहले आप। मिनट अहमद, मैंने देखिए- सुना है, ये बहुत इंपॉर्टेंट बात हाँ, कर रही हूँ। हाँ। मैंने सुना नहीं है, मैंने देखा भी है। सुना क्या है, मैंने देखा भी है कि आप बहुत खूबसूरत पैकेजेस भी आपके बने Oh, होते हैं, yes. गिफ्ट पैकेज के। आप इतना अच्छी तरह से इसको पैक करके देती हैं कि जैसे हम दूसरों के यहाँ ऑन ईद के ऊपर लेके जा सकें और खुशियां मना सकें ईद की एक माशाअल्लाह, साथ, मुंह मीठा माशाअल्लाह, करें। माशाअल्लाह। और इसके अलावा खाना केटर करती हैं आप, तो आपने तो सबको बिल्कुल सारा टाइम उनका फारिग कर दिया है कि अब वो सिर्फ ईद की तैयारी करें, खाना पकाना जो है घर आप का सिर्फ खाना मेहंदी करेगा। लगाएं, बिल्कुल, आप मेहंदी लगाए या सफाई करें, खाना आप उस पे जोड़ दीजिए। वेरी गुड। मैं क्या कहने जा रहा था, एक और चीज मैं इनको बताऊं, रेसिपी नादिया को। ये टिक्कियां जो है, मैंने इनको ट्राई किया था खीर के साथ, ओह, किसी ने नहीं सोचा होगा, मैं बता रहा हूँ, और क्या इतना मैंने एंजॉय किया इसको। और ईद आ रही है, खीर होगी, आप इसको टुकड़े टुकड़े करें और उसको खीर में डालें क्या और बात। खीर में डाल के इसको मिला के खाएं आप। मैं बता रहा हूँ, यकीन कीजिए नादिया, मैंने आपको एक और नई डिश बता दी है। बिल्कुल, बहुत शुक्रिया। We will work on that इंशाल्लाह। जी, इंशाल्लाह नादिया हमारे साथ मौजूद होंगी। डिजाइनर्स एंड ब्राइडल एक्सपो मिसिसागा कन्वेंशन सेंटर, मार्च 18 एंड मार्च 19 दोनों दिन हमारे साथ ये रहेंगी। रौनक भी बख्शेंगी, मुंह भी मीठा करेंगी और आपके मेहमानों का भी मुंह मीठा कराएंगे विद द गिफ्ट बॉक्सेस। लॉट्स ऑफ सेलिब्रेशन, इनकी सेरेमनी होगी वहां पर इंशाल्लाह। इंशाल्लाह ताला। तो हंसती मुस्कुराती शख्सियत से मिलके आपको बड़ी खुशी होगी। इवेंट्स बाय टीम ऑफ 2 का ये ऑनर है कि घर का खाने की वहां पर ओपनिंग सेरेमनी बड़े जबरदस्त तरीके से होगी। खानदानी बहुत खाना। शुक्रिया। खानदानी खाना, हाँ खानदानी खाना है ना, हाँ, जी जी, खानदानी खाना। खानदानी खाना। आई एम सॉरी। माशाल्लाह। इट्स ओके। ये मेरे लिए बहुत ऑनर की बात है कि माशाल्लाह आप लोग मेरे लिए इतना कर रहे हैं। और एज अ पब्लिक, इट्स माय फर्स्ट इवेंट। मैंने इससे पहले भी एक इवेंट किया था, बट दैट वाज ऑन अ स्मॉल स्केल, बट दिस वन इज द लाइक अ बिग स्केल एंड इट्स माय रियली ब्लेसिंग टू मी
मैं शेरा और अहमद भाई के साथ फर्स्ट टाइम इस तरह ओपन मार्केट में आ रही हूँ. माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह. दुनिया आपको सुन रही है और चाहेगी कि ये आपके जो सौगात है यहाँ से लेकर के दुनिया में जाए पैकेजेस के साथ. एक बात और हम आपको बता दें कि वहाँ पर ओपनिंग सेरेमनी ऑर्गेनाइज की गई है खानदानी खाना की, तो अगर आप उसमें शामिल होना चाहते हैं, रिबन कटेगा जिस वक्त आप उसमें शामिल होना चाहते हैं तो आप ज़रूर उसमें वक्त पर पहुंच जाए, अर्ली पहुंच जाइए, ताकि आप कॉल कर सकते हैं मज़ीद इंफॉर्मेशन के लिए 647-273-2393 पर. एक और कॉल आ रही है. एक सेकंड के लिए आप होल्ड करें. मैं ये कॉल चली गई. खैर कोई बात नहीं, हम दूसरी कॉल ले लेंगे. फरिया की कॉल थी जो कि हमारी मेहंदी आर्टिस्ट हैं और क्या बात है, फुल इंतजामात हैं. जी जी बिल्कुल. अभी रिवाज हमारे साथ आने वाले हैं क्योंकि वो उन्होंने बहुत बड़ा सेटअप कर रहे हैं वो वहाँ डिजाइनर्स एंड ब्राइडल एक्सपो में, और ईद और पार्टी के हवाले से तमाम इंतजामात वो कर रहे हैं आपके ड्रेसेस के लिए. तो सब लोग आप लोग वहाँ पहुँचना है आपको मार्च 18 मार्च 19 को मिसिसागा कन्वेंशन सेंटर में, और हॉल नंबर FG है क्योंकि देखिए मिसिसागा कन्वेंशन सेंटर इज अ ह्यूज डिफरेंट हॉल्स होते हैं. हॉल FG. हाँ, हॉल FG में आपने पहुंचना है डिजाइनर्स एंड ब्राइडल एक्सपो के लिए. वो इसलिए मैं बता रही हूँ अहमद के समटाइम्स इट्स क्राउड बहुत बड़ा हो जाता है और फिर वो लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि किस हॉल में जाना है. तो हमने आपको बता दिया है कि आपने FG हॉल में जाना है और सीधे अंदर आ जाना है. सिक्योरिटी को भी बताना है कि आप हॉल FG के मेहमान हैं डिजाइनर्स एंड ब्राइडल एक्सपो के, ताकि अगर क्राउड बहुत ज्यादा लाइन बनी हुई है तो आप अंदर आ सकें. साइंस वहां लगे होंगे लेकिन स्टिल मैं आपको ये सब इसलिए बता रही हूँ कि इजी एक्सेस हो जाए. फ्री एडमिशन है, फ्री पार्किंग है. जी नादिया. जनाब बिल्कुल हम इंतजार करेंगे इंशाल्लाह आप सब लोगों का. और क्या चाहिए, फ्री एंट्री, फ्री पार्किंग और इतनी सारी चीजें दुनिया भर के आपको स्टॉल्स वहां मिलेंगे. ब्राइडल वन स्टॉप शॉप. ज्वेलरी ले, ड्रेसेस ले, मीठा का बंदोबस्त करें और फ्रेश डेकोर होगा. हमारी फ्रेंड है हाँ बिल्कुल. आप लोगों की सारा प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी इंशाल्लाह. इंशाल्लाह ताला. ये प्रॉब्लम पता है क्या बता रही है किस चीज के लिए, कि आपके इवेंट्स जो है आने वाले साल में जितने भी हैं वो आप डिजाइनर्स एंड ब्राइडल एक्सपो में आए. डेकोरेटर से लेके केटरिंग से लेके ड्रेसेस से लेके सब कुछ आप. चलो मुझे तो बड़ा मजा आ रहा है. क्यों पूछिए क्यों? हाँ, मैं सारा दिन टिकिया खाता रहूंगा. अहमद के हथकड़ी लगाइएगा ताकि ये टिकिया. कश्मीरी चाय. जी बिल्कुल. क्या बात. नादिया बहुत अच्छा लगा आपका साथ. और कुछ आप कहना चाहेंगी, कोई रिक्वेस्ट करना चाहेंगी हमारे डिजाइनर्स एंड ब्राइडल एक्सपो में आने वालों के लिए? हम अपने सारे सामाइन को कहेंगे कि आप सब लोग आए, हमें बहुत अच्छा लगेगा. आइए, एंजॉय करिए, हम लोग को अप्रिशिएट किए. हम कोई भी इवेंट लेकर आता है उसके पीछे बहुत मेहनत शामिल होती है, बहुत प्यार शामिल होता है. तो आप सब लोग आइए, हमें सपोर्ट करिए और एंजॉय करिए. थैंक यू वेरी मच. थैंक यू. जबरदस्त लगा. थैंक यू फॉर जॉइनिंग अस. जज़ाकल्लाह. अल्लाह हाफिज फी अमान अल्लाह. बहुत प्यारी कॉल थी और आप जी कॉल कर लें आप. हाँ मिला लें बिल्कुल. जब तक मैं- हमारी जो कॉल्स तो हमारी हाँ आती चलो रहेंगी आप इंशाल्लाह. हाँ आप कॉल कीजिएगा. अच्छा अली रजा साहब ने हमें ज्वाइन किया है. बहुत बहुत शुक्रिया अली Thank रजा you, Ali साहब, Raza. for ज्वाइन Thank करने you के. so देखिए much. अभी बहुत प्यारी कॉल थी नादिया की जिलानी की, और ये नादिया जिलानी बहुत मुखलिस शख्सियत, और इंशाल्लाह मुलाकात होगी. आपको मज़ा आएगा मिलकर के हम सबसे इंशाल्लाह वहाँ पर, और हमें भी बहुत अच्छा लगेगा आप सबसे मुलाकात करके इंशाल्लाह वहाँ पर. और हेलो अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू शो टीम ऑफ टू. वी आर लाइव ऑन फेसबुक. आपकी कॉल मिस की है हमने क्योंकि हम अपने खानदानी खाना जो हमारे वहाँ पर एक एग्जीबिशन कर रहे हैं उनसे हम बात कर रहे थे. फरिया, आप कुछ कहना चाहेंगी इवेंट्स के बारे में? बहुत अच्छे इवेंट्स होते हैं आपके, और मैं अभी भी आपसे बुकिंग करने के लिए ही कॉल कर रही हूँ. मैं आपके साथ पिछले 10 सालों से मेहंदी लगा रही हूँ. जी जी बिल्कुल. जी, आपका शो भी बहुत अच्छा होता है और आप दोनों बहुत अच्छे हैं माशाल्लाह. अरे बहुत अरे, शुक्रिया. thank you, आप फरिया. खुद इतनी प्यारी है, इतनी फरिया खूबसूरत, के बारे इतनी में अच्छी- मैं बताऊं बहुत आपको अच्छी कि शख्सियत. सालों से हाँ बेशक. मैं ये कहूंगी शादी हुई बच्चे हुए. हो गए मुझे आपके साथ. हाँ, शादी हुई बच्चे हुए, बच्चे बड़े हो रहे हैं. माशाल्लाह. और माशाल्लाह. जी. माशाल्लाह फरिया हमारे साथ हैं. बहुत खूबसूरत मेहंदी आर्टिस्ट हैं ये,
اور ان کی مہندی بہت مشہور ہے, ان کا آرٹ بہت مشہور ہے. تو کیونکہ نادیہ خود بھی بہت خوبصورت ہے ماشاء اللہ. فریہ آپ اپنا نمبر بتائیے تاکہ اگر ایونٹ کے علاوہ, ہمارے ایونٹ کے علاوہ آپ کی ضرورت ہو تو آپ کو لوگ کس نمبر پہ کال کریں. جی میرا نمبر ہے 6477828501 اور میرا انسٹاگرام آئی ڈی ہے hina_fariha FARIHA. ٹھیک ہے, 6477828501. 8501. یاد رکھیے گا یہ نمبر آپ سب, 6477828501. کیا نام ہے؟ اور فریہ آپ یوٹیوب پہ بھی ہمارا یہ پروگرام جائے گا, now forever آپ کا یہ نمبر رہے گا وہاں پر, اور انشاءاللہ تعالی ہم سب ایک دوسرے کے ساتھ مل کے چلیں گے. تو پروگرام کے بعد ہم بات کریں گے کہ آپ اس دفعہ کیسے آ رہی ہیں ہمارے ساتھ, ٹھیک ہے؟ چلیں ابھی بھی تھوڑا سا بتا دیجیے. انشاءاللہ یہ تو پوری طرح آتی ہیں, پورا ایک ان کا بوتھ سجا ہوا ہوتا ہے اور وہ بس اپنے آرٹسٹ لے کر آپ آتی فریہ ہیں. کو بتانے دیجیے. جی بتائیے فریہ آپ. جی میں ہمیشہ ٹیبل بک کرتی ہوں اور الحمدللہ میرا بہت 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 اچھا جاتا ہے, اور میں 10 سالوں میں بیچ میں کبھی کہیں کسی اور کے ساتھ نہیں آج تک میں نے کیا. میں ہمیشہ شائلہ آنٹی کے ساتھ کرتی ہوں اور مجھے بہت مزہ آتا ہے. مطلب مجھے ایک عید والا وہ فیل آتا ہے, ایک روف کے نیچے آپ کو سب چیزیں ملتی ہیں, اور جو وہاں پہ جو تفریح آ رہی ہوتی ہے وہ ایک الگ چیز ہوتی ہے کہ آپ کو لگتا ہے اتنی دور کینیڈا میں, مطلب بہت سے لوگوں کی فیملیز, جیسے میری یہاں پہ بہت زیادہ بڑی لمبی چوڑی کوئی فیملی نہیں ہے, تو مجھے بہت اچھا لگتا ہے کہ عید والا فیل آتا ہے وہاں. ہم آپ کی فیملی ہیں, ہم ایک ہیں. بٹ آؤں ضرور. تھینک یو فریہ, اور ہمیں بھی اچھا لگتا ہے, اتنی رونق بخشتی ہیں آپ اپنے آرٹسٹ کے ساتھ وہاں پر موجود رہتی ہیں. بڑے سپورٹیو ہیں ان تو کے لیے. اور تھینک یو اگین کہ آپ پھر ہمارے ٹیم آف 2 ایونٹس کا پارٹ بننے جا رہی ہیں. جی تھینک یو سو مچ. تھینک یو. اللہ حافظ. اللہ حافظ. تھینک یو فریہ. پتہ ہے ہم جب فریہ سے بات کر رہے تھے تو ہمارے ایک اور ڈیزائنر ہمیں کال کرنے کی کوشش کر رہے تھے, ان لوگوں کی طرف سے کال آ رہی تھی. تو آج کا سیشن تو ایسا ہو گیا کہ باتیں ہو گئی, لیکن یہ ایک ایکسائٹمنٹ ہے کہ ڈیزائنرز اینڈ برائڈل ایکسپو کے لیے ہمارے جو ایگزیبیشن کر رہے ہیں وینڈرز, جو وہاں اسپانسرشپ کر رہے ہیں, سیل کر رہے ہیں, وہ لوگ بھی ایکسائٹیڈ ہیں اور وہ خود آ کے آپ کو بتانا چاہتے ہیں. ہم کوشش کرتے ہیں کال ملانے کی رواز کے ساتھ, تو دیکھتے ہیں کہ رواز کی کال ہم سے ملتی ہے, اللہ کرے کہ مل جائے. بہت گڈ لک ہوگا اگر ہماری کال مل جائے گی, کیونکہ دیکھتے ہیں کیا لے کر آ رہے ہیں یہ ڈیزائنرز اینڈ برائڈل ایکسپو میں. جی کال جا رہی ہے اور انشاءاللہ دیکھیں اگر پک اپ دا فون. I know they are very busy people. Hello. Hello, good morning and welcome to show team of 2 Tea Talk. Good morning, Shaila ji. How are you? آپ بالکل اچھے ہیں, اور آپ کی کال پہلے تو سوری کہ مس کی, لیکن اب آپ کی کال مل گئی تو ہم بہت اچھے ہو. اچھا میں بھی اچھا ہوں. No problem. It's all کوئی پرابلم نہیں ہے آپ کے اچھے ہونا. ٹھیک ہے وہاں آؤ گی نا پھر پوچھوں گا میں. It's always a pleasure. آپ دونوں کے ساتھ کام کرنا ایسا لگتا ہے کہ لائک کام ہی نہیں کر رہے, بس we're just having fun. بالکل بیٹا, بالکل. جی رواز کی طرف سے ثانیہ آئی ہیں ہمارے ساتھ, اور کیا لے کر آ رہی ہیں آپ ڈیزائنرز اینڈ برائڈل ایکسپو میں مارچ 18 اینڈ مارچ 19 کو مسیساگا کنونشن سینٹر میں. یہ اپنے ہسبینڈ کو لے کے آ رہی ہیں, میرے دوست ہیں بہت اچھے. Because he is tall, so سارے جتنے بھی ہمارے clients, customers جو بھی ڈھونڈتے ہوگے تھے, ہم نے دور سے دیکھ لیا آپ کا اسٹال. Very nice. ہاں tall. Yeah, they stand tall for us too. ہاں بالکل پوری تیاری کر لی ہے فار عید آلسو, فار برائڈل ایکسپو, اور اتنے نئے ڈیزائنز آئے ہیں. وی ہیو almost like more than 300 different designs. Oh, wonderful. 400 بہت وائڈ ورائٹی ہے. اچھا. اور ایز آپ کو پتا ہے آپ کے یہاں تو ہم ڈبل اسٹال, 2 اسٹال ہوتے ہیں, تو تاکہ میں اپنی میکسیمم کلیکشن لے کر آؤں اسٹال پہ. بہت خوبصورت اور بہت بڑا سیٹ اپ ہوتا ہے ان کا, اور ہمیشہ سے. اور سب سے بڑی بات یہ ان کے پرائزز بہت مناسب ہیں, اور ان کے ڈیزائنز اتنے اچھے کہ ان کے وہاں جتنا رش ہوتا ہے نا, اٹس امیزنگ.
اینڈ ان کی ایک اور خاص بات ہے کہ یہ مسکراتے رہتے ہیں. بہت پیارے لوگ. جی ہنستے بتائیے. مسکراتے. میں اس وقت بہت ایکسائٹیڈ ہوں. صرف یہ پہلے جاننا چاہتی ہوں 300 ڈیزائنز آپ نے تو کمال ہی کر دیا. میں کہتی ہوں بہت ہیوج ورائٹی فار اینی بڈی, کیونکہ پتہ کیا ہے آپشنز ہونی چاہیے. اگر میں نے بھی پیسے خرچنے, اگر میں نے کچھ پہننا ہے, کچھ الگ ہونا چاہیے, کچھ ڈفرینٹ ہونا چاہیے, تو ہر ایک مطلب بہت ڈفرینٹ ہر ایک سوٹ, ہر ایک کلیکشن مطلب ڈفرینٹ ہے. آپ مطلب اگر اسٹائل کی بات کریں یا سوٹس کی کسی کی بھی بات کریں, سارے الگ الگ آپ کو ہر ایک ڈفرینٹ رینج, اتنی چوائس ملے گی جب آپ اسٹال پہ آئیں گے. آپ تو شیلا جی خود میرے یہاں سے کپڑے پہن دیا, آپ کو پتا ہے ہاؤ واٹ کائنڈ آف مٹیریل وی ہیو, اسٹائل وی ہیو, بالکل سمپل اسٹائلش, بہت. جو آپ بھی پہن سکتے ہیں, شادیوں میں بھی پہن سکتے ہیں. میرے ایسے کپڑے ہیں کہ آپ یو کین ویئر لائک اینی ویئر. آپ کو میں بتاؤں کہ میں پاکستان گئی تھی, سڈنلی آئی ہیڈ ٹو گو ٹو پاکستان. میں اپنے سارے دیکھنے والے اور سننے والوں کو بتانا چاہ رہی ہوں, اور میں نے ثانیہ سے جو کلیکشن لی تھی وہی لے کر میں گئی, اور وہاں سب لوگ مجھ سے پوچھ رہے تھے او یہ کہاں کا ہے, کس ڈیزائنر کا ہے, اچھا یہ نیو ارائیول ہے. میں نے کہا کہ یہ رواز ہے, کینیڈا میں ہے. اور بالکل بالکل جی اسپیشلی آپ کا جو گرین اور مسٹرڈ کلر کا میں ٹاپ میں لے کر گئی تھی, اٹ واز امیزنگ فار ایوری ون. ہاں جی, نہیں میرے تو لائک ایون نیو مامس لائک یو نو جن کے جو نہیں زیادہ یو نو ہیوی کپڑے پہن سکتے, ان کو بھی اتنے کمفرٹیبل لگتے ہیں. دے اسپیشلی کم ٹو می فار. ویری نائس, ویری نائس. اچھا مجھے یہ بتائیے کہ ایک چھوٹی سی اچھی سی بات, ڈیزائنرز اینڈ برائڈل ایکسپو میں جو میرے آنے والے ہیں ان کے لیے کتنا اسپیشل ہو رہا ہے وہاں. بڑا زبردست. میں دیکھو آپ جب بھی میں نے آپ کے ساتھ دیٹس لائک دا آن سیٹ آف یو نو جیسے رمضان کے آس پاس ہوتا ہے آپ کا مطلب, اس سے تو لوگ اتنا اس کو لک فارورڈ کرتے ہیں, اتنا کراؤڈ آتا ہے. سو آئی ہیو آلویز بین ویری ویری you know I'm elated to see the crowd that comes to your bridal expo. جی ہاں, تو وہ جب آتے ہیں نا وہ لک فارورڈ کرتے ہیں کہ کیا نیا آیا ہے, جسٹ ٹو یو نو لائک اے کرٹن ریزر ٹو واٹ ایوری بڈی ہیز ٹو آفر. اور شاپنگ بھی کرتے ہیں بہت لوگ. سو اٹس آلویز آئی لو یو نو دا اسٹارٹنگ اینڈ آپ کرٹن ریزر کہہ لو, آپ کا جو برائڈل ایکسپو ہے, اٹس آلویز این امیزنگ وینیو, امیزنگ you know kind of crowd that comes, everything, and you both are also amazing, so I don't have to say. بس اپنا خیال رکھنا ہے آپ نے اور آپ کی ٹیم نے, ہماری پوری ٹیم کو میں یہی کہتی ہوں, ڈیزائنرز اینڈ برائڈل ایکسپو کی ٹیم کو, کہ اپنا خیال رکھیں اور ہم وہاں پر جو ہے نا تاکہ ہم ہنسی خوشی سب سے مل سکیں. کیونکہ جب سے میری طبیعت خراب ہوئی ہے نا, تو میں ہر ایک کو سب سے پہلے یہ ایڈوائز کرتی ہوں, ٹیک کیئر آف یور سیلف, اینڈ آئی ایم سیئنگ اٹ سیم ٹو یو. رواز, ثانیہ, آپ کو اپنا خیال رکھنا ہے تاکہ ہمارے آنے والے مہمانوں کو آپ ہمیشہ کی طرح سے اچھا سا ٹریٹ کر سکیں. بالکل, آپ کے ساتھ always a pleasure working like you guys as both of you. مطلب میں ہمیشہ سے کہتی ہوں, ابھی بھی کہہ رہی ہوں, میں نے اپنا بزنس ہی آپ کے یہاں سے شروع کیا. You are the ones that I started my work with, and it's always been very good experience. God bless you and wish you all the best. اور میرے ایک ڈریم ہے کہ آپ کی بہت بڑی سی فیشن ڈیزائن کی دکان ہو. You will. And it is in a team of in events by team of two always. ہاں بالکل خوبصورت سیٹ اپ کے ساتھ, خوبصورت ان کی پوری شاپ سجتی ہے, ایک بوٹیک. لیجیے, میرا خواب پورا ہو گیا. ہاں اور بھی خواب تو دیکھتے رہنا چاہیے, بالکل بڑے سے بڑا. بالکل, آپ کی وجہ سے ہمیں اپرچونٹی ملتی ہے اتنے لوگوں کو ٹچ بیس کرنا, کسٹمر بیس بنانا, کلائنٹس بنانا. سو اٹس آلسو یو آر لائک اے بگ لنک فار آل دیٹ. اور آپ اپنی نا اپنے چھوٹے والے فلائر ضرور لے کے آئیے گا اپنے ساتھ. اچھا اب ہم آپ کا سرپرائز کچھ تو رہنے دینا ہے نا, ہم نے بہت سارا. بالکل ہے نا, بتانا. ہاں تھوڑا ٹھہر کے بتانا ہے ہم نے. صحیح ہے. بالکل. تھینک یو ویری مچ سونیا, تھینک یو ویری مچ کہ آپ اپنے ڈیزائنز لے کر آ رہی ہیں. تھینک یو. تھینک یو. سو نائس, سو نائس. سب کو سلام, دعا.
थैंक यू Okay, थैंक यू bye. अच्छा जी, आपके लिए अच्छा। पैगाम आया हुआ है जी। असफर सईद डीन साहब। अच्छा। मेरा ख्याल है इनकी हम लोग गए हुए थे, तो आई थिंक आई जी, मिस दिस कॉल जी, टू हाँ। एनीवेज। और असफर सईद डीन साहब जो हैं वो कह रहे हैं कि स्टॉल की क्या प्राइस है, आप इसके लिए मुझे कॉल करना होगा जी आपको। आप मुझे कॉल कीजिए, जो नंबर आपको स्क्रीन पे नजर आ रहा है 647-273-2393 पर ये ऑफ द स्क्रीन एयर पे है। आपसे बात करेंगे। ऑफ द एयर हाँ, आप मुझे 1 कॉल घंटे के बाद कीजिए। आप कॉल कीजिएगा इस नंबर पे। शैला बताइए, ठीक है, सॉरी, गो हाँ। अहेड। जी 647-273-2393 पे कॉल कीजिए, सारी इंफॉर्मेशन आपको दी जाएंगी। फिर दूसरा सवाल इनका ये था, जी। आप उनको ऑन द एयर बता सकती हैं कि असफर सईद साहब कह रहे हैं कि हाउ टू बुक द स्टॉल्स। बिल्कुल, आपको बुक इस तरह करना है कि आप अपने बिजनेस का नाम मुझे भेजेंगे और क्या बिजनेस है, क्या प्रोडक्ट्स हैं आपके पास, तो उसके लिहाज से आपको बताया जाएगा कि आप किस कैटेगरी में आते हैं, आपकी स्टॉल की प्राइस क्या है, और आप पेमेंट करेंगे बाय ईमेल। और जिस तरह भी आपका पेमेंट का तरीका आप चाहते हैं उसको हम फॉलो करने की कोशिश करेंगे। और जैसे ही आपकी पेमेंट आती है, स्टॉल बुकिंग होती है, आपके बिजनेस का लोगो और आपका सोशल मीडिया पेज हम उससे लिंक कर देंगे अपने वेबसाइट पे। तो जो भी हमारी वेबसाइट पे जाएगा वो जब आपके लोगो को क्लिक करेगा तो आपके सोशल मीडिया पे पहुंच जाएगा कि आपके बिजनेस को देखे कि कौन सा बिजनेस, क्या प्रोडक्ट्स डिजाइनर्स एंड ब्राइडल एक्सपो या ईद फेस्टिवल में आ रही हैं। ये अपॉर्चुनिटी वॉलंटियरली कहना चाहिए, ये अपॉर्चुनिटी इज अ गिफ्ट टू ऑल माय वेंडर्स हु बुक द स्टॉल। अच्छा, दूसरी चीज़ है कि इनको बताएं आप कि हमारी जो स्टॉल्स हैं, मैं बताता हूँ कि दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक से हमारे पास स्टॉल्स आते हैं। जी। एंड अल्हम्दुलिल्लाह दे हैव देयर वीज़ास एंड एवरीथिंग, दे कम हियर, दे स्टे इन द होटल्स फॉर वीक और टू। इंडिया से, थाईलैंड से, मुख्तलिफ जगहों से, एंड अल्हम्दुलिल्लाह इट्स सो वेरी सक्सेसफुल। तो आप असफरदीन साहब ज़रूर आप कॉल कर सकते हैं शाला को इन अबाउट एन आवर। सो 647-273-2393, that's the number, and inshallah she will give you the detail, the price and all that regarding the stalls, and inshallah we'll talk to you. बहुत शुक्रिया आपके कंसर्न का, और आपने कॉल की, सो नाइस ऑफ यू। मैंने कॉल तो नहीं की, मेरा ख्याल है कि मैसेज किया अभी आपने, लेकिन इन द पास्ट आई थिंक आई सॉ हिज नंबर समवेयर, वी वर अवे। एनीवेज, जरीन कुरैशी साहब ने हमें ज्वाइन कर लिया है, बहुत बहुत शुक्रिया जरीन। एंड उसके साथ साथ हिना जका, बहुत बहुत शुक्रिया हिना जका, थैंक यू जी। अच्छा, अब देखें डिजाइनर्स एंड ब्राइडल नया गोल नहीं आई काफी, और मिस किसी कर दफा रहे हैं उन्होंने हम कहा था आपको। कि कैन शी जॉइन अस इन आवर टीम। यू आर आवर टीम, यू नो, नया गोल, जी। गिव अस अ कॉल। एक्चुअली देखें, मिस करते हैं हम अपने लोगों को, जो लोग पाबंदी से हमारे साथ, हमारे साथी लाइव ऑन फेसबुक आते हैं ना, हम उनको बहुत मिस करते हाँ, हैं। हिना जका कह रही हाय, हेलो हेलो। जी बिल्कुल। अच्छा, आज हमारा जो प्रोग्राम चल रहा है इस वक्त, हम उसके लिए आपको बता दें कि डिजाइनर्स एंड ब्राइडल एक्सपो 2023 मिसागा कन्वेंशन सेंटर में मार्च 18, मार्च 19 स्टॉल बुकिंग एंड शाला जी अभी तक हम स्पॉन्सरशिप ब्रेक पे नहीं गए। स्टॉल बुकिंग एंड स्पॉन्सरशिप के लिए 647-273-2393 पे कॉल कीजिए। हम क्विक इतनी जल्दी ब्रेक लेते हैं। 647-273-2393। जी बिल्कुल। और हम कमर्शियल ब्रेक, हमें अपना प्रोमो जरूर वो करना चाहिए, तो इसलिए वापस आते हैं। जाना We'll be कहीं नहीं, right back. बहुत सारी बातें करनी है। जरूर हाँ। The team of two, just for you. Buying a house or selling a house, the team of two just for you. That is none other than Ahmed and Shahla Jafri. Free market evaluation with no obligation for all your real estate needs. Real estate की दुनिया में एक ऐसा नाम जो आपके घर के सपने को हकीकत में बदलने में कदम कदम आपके साथ. Call Ahmed and Shahla Jafri 416-704-0651. Buying Just because we're not posting solds
doesn't mean we're not working. We're always working. We just put an offer on a house out in Vaughan. Sold! We certainly don't have a sign in the window saying gone fishing. Sold! I'm dealing with an offer on our listing today. Sold! And of course, every day has its ups. Sold! And downs. Truth is, we're always working. Every day's a rat race. All in a day's work. India Bazaar. Fresh pigs, always fresh. Fruits, vegetable, meat, groceries, dine in and take out. All in one. You can come to India Bazaar. India Bazaar. This branch is here in Brampton by Sandalwood and Kennedy. Another branch in Islington and Albion intersection, which is Etobicoke, Toronto. 905-840-1116. 905-840-1116 India Bazaar. Dine in and take out. Great place. India Bazaar. Optimal Security. With concerns about crime and terrorism on the rise, the demand for private security services is rising steadily to protect against different crimes. Optimal Security. We have the guts to secure your life and business. Optimal Security guards are trained with adequate knowledge about security techniques. Optimal Security, your best choice of feeling secure. Optimal Security. Call 365-994-0486. Ahmed and Shala Jaffrey, the team of two just for you, bringing the most beautiful designers and bridal expo, Mississauga Convention Center, March 18th and 19th. Stall booking and sponsorship 647-273-2393. All the business community is welcome for your business promotion, exhibition and sale. 647-273-2393. वेलकम बैक. कैसे हैं आप लोग? बेचैनी थी मुझे कि मैं आप लोगों से दूर कैसे चली. दूर नहीं थी मैं, मेरे मैसेजेस चल रहे थे आप लोगों के लिए. आपके मैसेजेस हैं, वो आपके काम आने वाले मैसेजेस हैं जो हम इसमें लाते हैं. हमारे स्पॉन्सर्स जो मैसेज देते हैं वो आपके लिए देते हैं. सिक्योरिटी चाहिए आपको अपने इवेंट्स के लिए, उसका मैसेज हमने आपको दिया. घर खरीदना बेचना है आपको, उसका मैसेज हमने आपको दिया. आपने शो टीम ऑफ टू टी टॉक पे आना है, अपना व्यू देना है कि आप किसी बात के बारे में क्या सोचते हैं या किसी को कोई फ़ायदा हो सकता है आपकी एक अच्छी थॉट से. तो छोटी सी क्विक सी स्टॉल कि आप बात कर सकते हैं हमारे साथ शो टीम ऑफ टू टी टॉक में 647-273-2393 पर. जनाब कनाडा में सिर्फ इसलिए आए थे कि हमें पीस मिले. ये एक कपल का कहना है और वो क्यों कह रहे हैं ये आपको मैं बताऊंगी. दूसरे ये कि देखें नेटफ्लिक्स जो है ना, वो उसने लास्ट टाइम मैंने आपसे एक खबर शेयर ये की थी एक कि नेटफ्लिक्स जो है ना उसने एक सिस्टम जारी किया है कि चूंकि लोग शेयर करते थे कोड उसका, तो उन्होंने अब शेयरिंग पे भी कास्ट लगा दिए है ना. और वो कास्ट थोड़ी आपको पे करनी होगी और एक के पर सिर्फ 2 शेयर कर सकते हैं या जो भी उन्होंने नंबर किया था.
لیکن دوسرے کنٹریز میں سنا یہ جا رہا ہے, آج مجھے کہیں بات ہو رہی تھی تو مجھے یہ پتا چلا کہ بھائی نیٹ فلکس جو ہے نا اپنی پرائسز کو جو ہے وہ کم کر رہے ہیں. تو یہ کینیڈا کے ساتھ یہ ذاتی کیوں, پرسنل اوپینین ہے, اور یہ ایک ڈسکشن ایک جگہ بیٹھ کے باتیں ہوتی ہیں جیسے ان میں سے تھا. ریالٹی کیا ہے وہ آپ کو مل جائے گی, آپ فائنڈ آؤٹ کریں. لیکن ایک میرے ذہن میں آیا کہ میں شیئر کروں کہ کیا اگر ایسا ہے تو کیوں ہے, اور اگر ایسا نہیں ہے تو کیوں یہ بات کی جا رہی ہے. ٹھیک ہے, اچھا ایک تو یہ بات ہو گئی. اور سائنٹسٹ یہ بہت امپورٹنٹ ہے احمد, دیکھیں میں آپ کو بتاؤں, لیکن یہ امپورٹنٹ بات ہے, لیکن ایک امپورٹنٹ میسج ہے آپ کے پاس. پہلے آپ وہ شیراز حسین رائل فائنینشیل کے جناب بہت شکریہ, اس کو شیئر کرنا ہے آپ کو. بالکل بالکل جناب, شیراز حسین ہر جگہ ایک شیراز حسین کا نام چل رہا ہے. اور کیوں چل رہا ہے؟ شیراز حسین صاحب نے بے شمار لوگوں کی بڑی خدمت کی ہے, اور بڑی ینگ اینڈ ٹیلنٹڈ, ویری پروفیشنل. تو جناب وہ یہ شیراز حسین سے مل کر کے آپ کو بڑی خوشی ہوگی. نمبر میں آپ کو سب سے پہلے بتا دوں ان کا, شیراز حسین صاحب کا, نوٹ کیجیے گا 647-271-4147. اور کیا ہے ان کی خوبی؟ ہی از اے مارگیج پروفیشنل. مارگیج ہو, ری فائنانسنگ ہو, لونز ہو, کریڈٹ لائن ہو, بزنس کے سلسلے میں آپ شیراز حسین صاحب سے ضرور رابطہ کیجیے گا. فائنینشیل کوئی بھی میٹر ہو, نو پرابلم. ان کا کہنا ہے کہ آپ کا اگر کریڈٹ بھی ٹھیک نہیں ہے, یو ول گیٹ اٹ ڈن. اٹس امیزنگ. اور بہت بڑی بات ہے, اور یہ کہ ہیو سین اٹ کہ ہاؤ شیراز ڈز اٹ. ایڈجسٹ کرتے ہیں. بالکل. ابھی ریسنٹلی میرے کلائنٹ کو انہوں نے مارگیج دلائی ہے, اور بڑے پیارے طریقے سے, بہت اچھے طریقے سے. اور جیسا کہ میرے کلائنٹس جو تھے, آف کورس آپ کچھ ویک پوائنٹس ہوتے ہیں, کچھ اسٹرانگر پوائنٹس ہوتے ہیں, یہ سب کو گیدر کر کے ایک سولوشن نکالتے ہیں. تو اس میں سے جناب نے ابھی ریسنٹلی میرے کلائنٹ کو انہوں نے مارگیج دلائی ہے, ابھی کل ہی پرسوں لائک فرائیڈے کو فائنانسنگ کی انہوں نے ڈن. الحمدللہ. بہت بہت شکریہ شناز. اسی طرح سے آپ بے شمار لوگوں کی خدمت کرتے چلے آ رہے ہیں. تو ونس اگین فار آل کائنڈ آف یور ریئل اسٹیٹ کے جو بارے میں جو مارگیجز ہیں یا ری فائنانسنگ ہے, لونز ہے, کریڈٹ لائن ہے, پلیز ایک نمبر نوٹ کیجیے گا شیراز حسین کا 647-271-4147 شیراز حسین. اور احمد اینڈ شہلا جعفری دا ٹیم آف 2 جسٹ فار یو کا ریفرنس ضرور دیں آپ, پھر دیکھیں آپ 4 چاند لگ جاتے ہیں. بہت بہت شکریہ شیراز. تھینک یو ویری مچ فار helping us out for our clients, and inshallah we'll keep doing the business together. Once again, Shiraz Hussain for all kind of your loans and mortgages. Services 647-271-4147. جی شالا جی. ہاں اچھا, سائنٹسٹ کیا کہہ رہے ہیں دیکھیں, کیونکہ اب اچھا سیزن آنے والا ہے, بیک یارڈ میں ہم بیٹھنے والے ہیں, پارکس میں ہم جانے والے ہیں, آؤٹ ڈور ایکٹیویٹیز ہونے والی ہیں, اور اچھے موسم میں کوشش یہ کی آؤٹ ڈور ایکٹیویٹیز تو بھی ہو رہی ہیں, اسکیئنگ ہو رہی ہے, ہاں, لیکن اس پیمانے پہ نہیں ہو رہی, اور زیادہ ٹائم ہم گزاریں گے باہر. لانگ ڈرائیو پہ بھی لوگ جا رہے ہیں. جی ہاں, لیکن یہ میں اوپن, ہاں, تو بات یہ ہے کہ اس لیے میرا بہت زیادہ کنسرن ہے کہ سائنٹسٹ نے یہ خدشہ ظاہر کیا ہے کہ برڈ فلو کی کوئی کائنڈ ہے جو کہ اب اینیمل سے ہیومن میں ٹرانسفر ہو سکتی ہے اس سیزن میں, اس کمنگ سیزن میں. تو اس کے لیے بہت زیادہ یہ وارن کر رہے ہیں وہ لوگ, اور اپنے آپ کو بہت پروٹیکٹ کرنا ہے آپ نے. اور آئی ڈونٹ نو کیسے پروٹیکٹ کریں گے, یہ نہیں مجھے پتا, کیونکہ میں نے جلدی میں, ہاں دیکھیں یہ بہت اچھی بات کی ہے احمد آپ نے. اس قسم کے جیسے کہ اب مسکیٹو ہے, اسپرے آتا ہے نا, ہاں, یو ہیو ٹو اسپرے دیٹ. برڈ فلو مسکیٹو نہیں میں ایک بات کر رہا ہوں, وہ بھی ہاں ایگزامپل دے رہے ہیں. ہاں, لیکن آئی ڈونٹ نو کہ اگر برڈ فلو کے لیے کوئی ایسا اسپرے نکلا ہے یا کیا, لیکن یہ کہ انہوں نے بتا دیا ہے. اس کے لیے بیسٹ چیز ہے کہ اپنے امیون سسٹم کو اسٹرانگ رکھیں پلیز. I'm telling you, امیون سسٹم کو اسٹرانگ رکھنے کے لیے آپ کو ورک آؤٹ کی ضرورت ہے, اور اس طرح سے اپنے ڈاکٹر سے کنسلٹ کیجیے کہ کیا کیا وائٹامنز آپ لیں, اٹس مسٹ. اور ایکسرسائز از اے مسٹ. دوسری چیز ہے کہ میں جو کیا کرتا ہوں کہ آئی جسٹ ٹیک دی, ابھی کل بھی بات ہو رہی تھی,
आई थिंक विटामिन सी हाँ और ओमेगा 3 आई जी। मीन फिर विटामिन डी भी ले लिया करते हैं, लेकिन कंसल्ट टॉक टू योर डॉक्टर, ठीक है, ये जरूरी है। अहमद, आप इतनी अच्छी अच्छी बातें कर रहे थे लेकिन आप ऑन स्क्रीन नहीं कोई बात आए। नहीं। तो खैर एनीवेज सब भूल जाते हैं हम जब हम आपसे कोई आपके हेल्थ कंसर्न के लिए बात करते हैं। दूसरी एक बात मैंने ये नोट की थी अहमद, जब ट्रेल पर वॉक करने के लिए जाते हैं हम, हमारे घर के पास जो ब्यूटीफुल ट्रेल, नेचुरल ट्रेल है, तो वहाँ पर मैंने देखा है और मैं खुद भी मैंने एक दफ़ा ऐसा किया कि बर्ड जो थी, डेड बर्ड रास्ते में पड़ी थी वॉक ट्रेल पे, तो मैंने उसको एक स्टिक से साइड पे कर दिया। दैट वाज अ सेफ, ठीक है। तो प्लीज, और दूसरे लोगों को भी मैंने देखा है ऐसा करते हुए, तो हाथ ना लगाएं। लेकिन शैला, इसमें खास बात क्या है, ठीक है, आपने स्टिक से तो उसको साइड पे कर दिया। हाँ When you get closer to any जी। of the dead animal, जी आपको अपने नाक को कवर करना चाहिए। आप चाहे अपने किसी नैपकिन से या अपने मास्क। कमीज से, या अगर मास्क है तो दैट्स हाँ, द बेस्ट। हाँ। लेकिन उसके नजदीक पहुंचने में आपको डीप ब्रीदिंग वगैरह ना करें, फॉर गॉड हाँ। सेक। इफ यू आर जॉगिंग, आप यकीनन आप बहुत जी। हैवी ब्रीदिंग कर रहे होते हैं, तो मेक श्योर कि आप अपने नोज को उसको कवर करें, हाँ। अगर मुंह और नाक को बिल्कुल कवर सही। करें, उसके बाद फिर आप उसके नजदीक जाएं स्टिक से। हाँ, उसको मुझे stick ऐसा करें, लगा कि या जो भी है। ऐसा ना हो कि ये फिर किसी हाँ। बाइक राइडर्स होते हैं फिर उसके नीचे आ जाए, और हाँ। तो मुझे मतलब बस रहम आया, इवन दो इट वाज अ Sure. डेड बर्ड। Sure. तो लेकिन अपना ख्याल आपने रखना है। मगर मैं ये बात, मेरा कंसर्न ये है कि पहले, बहुत पहले मैंने ये सुना था कि एनिमल से ह्यूमन में नहीं ट्रांसफर होती हैं उनकी जो बीमारियां होती हैं, और स्पेशली बर्ड फ्लू के लिए भी ये कहा था कि परेशान होने की जरूरत नहीं है लॉन्ग टाइम, क्योंकि आई बीन एंकरिंग द शो फॉर सो लॉन्ग। तो ऐसा लगता है कि ऐसी कोई बात हुई थी कि उन्होंने कहा कि नहीं, ह्यूमन से एनिमल से ह्यूमन में ट्रांसफर नहीं हो सकती। लेकिन अब देखें, ये एनवायरमेंटल चेंज की वजह से ऐसा होगा कि अब ये भी हो सकता है। तो प्लीज़ अपना ख्याल रखिए, और एक्सपर्ट से और डॉक्टर्स से, जिनसे जो लोग इस चीज़ के एक्सपर्ट हैं, उनसे पूछें कि कैसे हमें अपने आप से बचाया जा सकता है, कैसे इस ट्रांसफ़र को हॉल्ट किया जा सकता है बर्ड्स तक ही, एनिमल्स तक ही। अच्छा, ये बहुत बड़ा कंसर्न था मेरा। बात करने के लिए है, छोटी सी बात लगती है बट इट्स अ बिग, बड़ी बात। दूसरी बात मैं ये करूँगी कि देखें, हमने इंटरटेनमेंट की बहुत बात कर ली, लेकिन थोड़ा एक सीरियस मैटर ये है कि सीरियन कपल कनाडा में सिर्फ इसलिए आए थे कि उन्हें पीस मिलेगा। हम सिर्फ अमन ढूंढने आए थे, वो ये कहते हैं हम सिर्फ पीस के लिए आए थे यहाँ पर 3 साल पहले। इंस्टेड दे वर असॉल्टेड, और उनको ये थ्रेट भी दी गई कि जहाँ वो रहते हैं वहाँ से उनको मूव आउट होने के लिए। तो वो कहते हैं कि वी आर नॉट स्लीपिंग वेल, वी आर नॉट एबल टू गो टू वर्क, और हम काम भी नहीं कर सकते, हम सो भी नहीं सकते, और हम जहाँ एक खौफ में रह रहे हैं। दैट इज वेरी बैड एंड सैड, है ना। तो ये मतलब आप एक अच्छी जिंदगी के लिए, एक अच्छे सुकून के लिए आए, और कनाडा इज अ अच्छा मुल्क है जो कि सपोर्ट करता है ऐसे लोगों के लिए, उनको अफोर्ड करता है, उनको लाता है यहाँ पर, या उनको एक उन्होंने मौक़े और फैसिलिटी दी हुई है कि अगर उनको जान को ख़तरा है या किसी मुल्क में कुछ ऐसा हो रहा है तो वो कनाडा में आकर अपना घर बना सकते हैं। तो ये 32 इयर्स के हैं और बहुत परेशान हैं, और वो ये कहते हैं कि ये कैसे होगा। तो हाँ, जो इमिग्रेंट कंट्री है यहाँ पर लोगों को ऐसा फील नहीं करना चाहिए। कनाडा, you do everything good, you take care of us Canadians, and you take care of all the immigrants, and you take care of all the other people who just यहाँ पर वो अपने सुकून के लिए आना चाहते हैं और आप उनको मौका देते हैं। तो प्लीज़ इस चीज़ को, सिर्फ वहाँ से लोगों को, रेफ्यूजीज़ हैं जैसे फॉर एग्जांपल जो माइग्रेट करते हैं, सिर्फ यहाँ ला के हमने उनको छोड़ना नहीं है, हमने उनके ऊपर नज़र रखनी है कि उनकी सेफ्टी और उनकी हर चीज़ का ख्याल रखना है। डेफिनेटली कर रहे होंगे, लेकिन हमें इसको बढ़ाना पड़ेगा, क्योंकि मुझे ये सुन के बहुत दुख हुआ कि वहाँ तो पीस नहीं था, अब यहाँ भी उनको सुकून नहीं मिल रहा है।
کامران گل صاحب آ چکے ہیں جناب, جوائن کر لیا انہوں نے ہمیں. بہت بہت شکریہ کامران, سو نائس آف یو, ویلکم ٹو شو ٹیم آف ٹو ٹی ٹاک. جی میرے پاس بھی ایک میسج آیا ہے کہ بتائیے کہ ہم کیسے آپ کے ساتھ حصہ لے سکتے ہیں. آپ کا پارٹ آف ڈیزائنرز اینڈ برائڈل ایکسپو, وی کین بیکم اے پارٹ آف ڈیزائنرز اینڈ برائڈل ایکسپو. میں آپ کو بتاؤں کہ آپ اس طرح سے کر سکتے ہیں. سب سے پہلے تو آپ ہمارا نمبر نوٹ کریں, 647-273-2393, 647-273-2393, اور اس کے اوپر آپ مجھے کال کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ ہماری eventsbyteamof2.com ہماری ویب سائٹ ہے, آپ اس پہ بھی جا سکتے ہیں, انفارمیشن مل سکتی ہیں. لیکن ٹو بیکم اے وینڈر اور اسپانسر آپ کے بزنس کی پروموشن, ایگزیبیشن اینڈ سیل کے لیے آپ جو ہے ضرور کال کیجئے 647-273-2393 پر, کیونکہ لمیٹڈ اسپیس اویلیبل. اور دوسری ایک بہت بڑی اپرچونٹی ہم دے رہے ہیں اپنی تمام بزنس کمیونٹی کو. ہر بزنس کمیونٹی از ویلکم, ہر جس بھی زبان سے تعلق رکھتے ہیں, جس بھی ملک سے تعلق رکھتے ہیں, کینیڈا میں ہیں یا کینیڈا کے باہر ہیں, وہ اس میں حصہ لے سکتے ہیں. اور اس میں حصہ اسی طرح لے سکتے ہیں کہ آپ ہمیں کال کیجئے ایز سون ایز پاسبل. جو ہم نے ایک بہت ہی اسپیشل آفر رکھی ہے تمام بزنسز کے لیے, وہ یہ کہ آپ اپنے بزنس کی پروموشن اور انٹروڈکشن کر سکتے ہیں بائی having their business banner in our front lobby in Mississauga Convention Center میں March 18 and March 19 کو 50% آف کیا گیا ہے, اور مزید جگہ بنائی گئی ہے بزنس بینرز کے ڈسپلے کے لیے. اور کیا 50% آف ہوا ہے, کیا افورڈیبلٹی آپ کی بنائی گئی ہے, آپ اس کے لیے کال کیجئے 647-273-2393 پر. اگر آپ 50% آف پرائز لینا چاہتے ہیں تو آپ شو ٹیم آف ٹو ٹی ٹاک کا حوالہ دیں گے کہ آپ نے شو ٹیم آف ٹو ٹی ٹاک پہ سنا ہے, تو 50% آف آپ کو دیا جائے گا آپ کے بزنس بینر ڈسپلے ان دا فرنٹ لابی, جس میں ہر ایک آتا ہے اور جاتا ہے اور رکتا ہے, کیونکہ وہاں پر بھی ہمارا ایگزیبیشن لگا ہوا ہوگا, وہاں پر بھی ہمارے لوگ ہوں گے, لیکن کوئی آپ کو مس نہیں کر سکے گا. تو احمد and شالا جعفری, دا ٹیم آف ٹو جسٹ فار یو, آپ کا ہاتھ پکڑتے ہیں تمام بزنس کمیونٹی کا, اور ہم چاہتے ہیں کہ ہم آپ کے لیے بہت کچھ کر سکیں. تو اس کے لیے آپ نے کال کرنا ہے 647-273-2393 پر, اور حوالہ دینا ہے شو ٹیم آف ٹو ٹی ٹاک کا, تو آپ کو 50% آف پرائز پہ بزنس بینر رول اپ آپ کا وہاں ڈسپلے کیا جائے گا فار 20 hours. اچھا, اب ہماری ایک اور بات ہے. احمد, آپ کچھ بات کرنا چاہتے ہیں ریل اسٹیٹ کے حوالے سے؟ میں دکھا دوں ان کو احمد اینڈ شالا جعفری. The team of two just for you, bringing you the beautiful original Designers and Bridal Expo, 17th Annual Designers and Bridal Expo, Mississauga Convention Center, March 18th and March 19th. For your business promotion, exhibition and sale, please call 647-273-2393. All the business communities are welcome. Free admission, free parking. See you all there. The team of two, just for you. جی ویلکم بیک. کیسے ہیں آپ لوگ؟ آج کی صبح کو انجوائے کریں. -6 ڈگریز تھا جس وقت ہم نے اسٹارٹ کیا ہے, اور اب چینجز تو آتی رہتی ہیں ہر وقت, ہے نا. اور جناب صرف 7 کلومیٹر ساؤتھ ایسٹ کی ہوا چل رہی تھی, تو جو کہ اتنی اسٹرانگ نہیں تھی, اور اس وقت 78% ہیومیڈیٹی تھی, لیکن اس وقت کچھ کم ہو چکی ہے. کم ہوتی ہے, زیادہ ہوتی ہے, پھر ایسے ہی ہوتا ہے. اب کیا ہے کہ شو ٹیم آف ٹو ٹی ٹاک کا ٹائم تو اوور ہو چکا ہے, لیکن اسٹل وی آر آن, کیونکہ آپ لوگوں نے آج اس پروگرام میں اتنی رونق لگا دی ہے. تو احمد, ریئل اسٹیٹ ہائی لائٹس پہ ہمیں پہنچنا پڑے گا. جناب, ریئل اسٹیٹ ہائی لائٹس میں سب سے پہلے تو میں آپ کا خوش آمدید کہتا ہوں. اس طرح سے اٹس اے گڈ مارکیٹ, جمپ آن اٹ. وہ کس طرح سے کہ جناب دیکھیں کہ خرید و فروخت ہو رہی ہے, اور اس طرح سے لوگ آ رہے ہیں کہ جو انویسٹرز ہیں, نئے
जो न्यू कमर्स हैं इन कनाडा, या आप अपग्रेड करना चाहते हैं, इवन डाउनग्रेड करना चाहते हैं आप लोग, बहुत बेहतरीन मौके इस वक्त मौजूद है. प्राइजेस आर रियली स्लैश्ड डिस्पाइट ऑफ इंटरेस्ट रेट इतना ज़्यादा नहीं है. यस, आपने तो इंटरेस्ट रेट 1.2 1.3 भी देखा है, ठीक है, लेकिन प्राइस क्या देखी थी आपने, याद है ना आपको? सब कुछ याद रहना चाहिए. वो प्राइजेस बहुत ज़्यादा स्लैश्ड हो चुकी हैं, और अगर आप कैलकुलेट करें, इट्स ऑल मैथ, you are still a winner. Call us 416-704-0651. Ahmed and Shala Jafri, the team of two, just for you. अभी देखिए कि I just sold one property just last weekend again, and alhamdulillah keep going. And I just had a listing again. मैं आपको अपनी लिस्टिंग के बारे में बता दूँ. ये कमर्शियल लिस्टिंग है. It's a combination of banquet hall and a restaurant. Very rare. या तो आपको रेस्टोरेंट्स मिलते हैं या आपको सिर्फ बैंकेट हॉल मिलते हैं, और ऐसे रेयर अपॉर्चुनिटीज़ होती हैं कि कॉम्बिनेशन होता है दोनों चीज़ों का. तो जनाब बहुत ही ज़बरदस्त, और इसलिए कहूँगा कि 18,000 स्क्वायर फुट की जगह है ये. 18,000 स्क्वायर फुट में बेहतरीन डेकोरेशन के साथ, बेहतरीन उनके पास तमाम जो चैटल्स एंड लिस्टिंग्स में जो कुछ भी अवेलेबल है, आप जाके देखें उनको, उनकी सेल्स देखें आप, तो अमेजिंग. लेकिन ये सारी डिटेल्स आपको जानने के लिए 416-704-0651. जगह मैं आपको बता दूं कि इसे मिसिसागा में वेरी सेंट्रल लोकेशन इन मिसिसागा, बर्नम टॉप एंड डिक्सी के एरिया है ये. इट्स अ वेरी वेरी सेंट्रल लोकेशन एंड वेरी प्रॉफिटेबल. बहुत अरसे से ये रेस्टोरेंट एंड बैंक्वेट हॉल जो है वहाँ पर कायम है, और वजह यही है इतने अरसे से कायम रहने की कि इट्स वेरी सक्सेसफुल, वेरी प्रॉफिटेबल. और ओनरशिप आप चाहते हैं अपनी, टर्न की ऑपरेशन चाहते हैं आप, with a very good staff. उनके पास 14 एम्प्लॉयज़ हैं. आप इम्प्रूव भी कर सकते हैं इसको और चाहे तो. और अगर आप चाहते हैं तो इसके देखने के लिए, इसको व्यू करने के लिए, और वहाँ आप तशरीफ़ ला सकते हैं. कॉल करें आप मुझे पहले. क्या नंबर है? 416-704-0651. I'll take you around. I'll show you the place. We can have a meeting. आप अपने अकाउंटेंट को बुला सकते हैं. We can sit down together and view their income and expense and everything. ठीक है, तो it's a great opportunity. इसको मिस आउट मत कीजिएगा. And ये ज़बरदस्त combination of banquet hall and a restaurant. Take a look at it. ठीक है, through us, Ahmed and Shala Jafri, the team of two, just for you. 416-704-0651. जी जनाब. और इसके अलावा तमाम रियल एस्टेट की जो भी ज़रूरियात हैं आपकी ख़रीद व फ़रोख्त, उसके लिए भी आप अहमद एंड शहला जाफरी, द टीम ऑफ टू, जस्ट फॉर यू को कॉल कर सकते हैं. एनी टाइम. मोर देन 25 years एक्सपीरियंस इन रियल एस्टेट विद रीमैक्स रियल एस्टेट सेंटर. 416-704-0651. एक स्पेशल और मैं आपसे ये बात करना चाहती हूँ कि रीसेल लेना है आपको, परचेज करना है, या आपको नए प्रोजेक्ट्स में से अपना फेवरेट प्रॉपर्टी पिक करनी है, प्री कंस्ट्रक्शन में से पिक करनी है, तो ताकि आप लेटर क्लोजिंग कर सकें, तो उसकी भी अपॉर्चुनिटी आपके पास मौजूद है. आप कॉल कीजिए 416-704-0651 पे. चाहे प्री कंस्ट्रक्शन हो या रीसेल हो, आप उसके लिए यही नंबर कॉल करेंगे 416-704-0651. इसके अलावा अगर आप अपनी प्रॉपर्टी को मार्केट में लाना चाहते हैं, बेचना चाहते हैं, उसके लिए मीटिंग करना चाहते हैं, ज़रूर वन कॉल अवे अहमद एंड शहला जाफरी, द टीम ऑफ टू, जस्ट फॉर यू. 416-704-0651. फैश डेकोर के बारे में बात करूंगी मैं, जो कि हमारे खूबसूरत इवेंट, ब्यूटीफुल इवेंट डिज़ाइनर्स एंड ब्राइडल एक्सपो मिसिसागा कन्वेंशन सेंटर में मार्च 18 एंड मार्च 19 को सजने जा रहा है. उसके वो डेकोरेटर हैं, ऑफिशियल डेकोरेटर हैं, और दे आर द स्पॉन्सर फॉर डिज़ाइनर्स एंड ब्राइडल एक्सपो मिसिसागा कन्वेंशन सेंटर में. तो फैश डेकोर के बारे में मैं आपको बताऊं, बहुत खूबसूरत एलिगेंट डिज़ाइन और बहुत ही क्रिएटिव हैं ये. आपके तमाम इवेंट्स को चार चांद लगाने के लिए आप इनको कॉल कर सकते हैं 437-231-7557. 437-231-7557. @fashdecor.ca इंस्टाग्राम पर भी हैं.
اور ان کو آپ ای میل بھی کر سکتے ہیں info-decor@gmail.com. ضرور دیکھیے جا کر آپ ان کو آپ ہماری ویب سائٹ پر جائیں اور ویب سائٹ پر آپ ان کے لوگوں کو ٹیگ کریں گے تب بھی آپ ان کی سوشل میڈیا پہ پہنچ جائیں گے اور ان کی انفارمیشن ان کا کام ان کی خوبصورتی آپ کو نظر آئے گی. تھینک یو فریش ڈیکور بینگ اے پارٹ آف ڈیزائنرز اینڈ برائڈل ایکسپو 2023 on March 18 and March 19 Mississauga Convention Center. جی احمد, ریئل اسٹیٹ کے حوالے سے یہ آپ سے بات کروں گی کہ دیکھیے جیسا کہ احمد نے کہا تھا کہ لوگوں میں نا ایک خوف سا بیٹھ جاتا ہے کہ بس انٹرسٹ ریٹ ہائی ہو گیا, لیکن آپ یہ دیکھیے کہ اور کیا کیا ہو رہا ہے مارکیٹ میں. اگر 1%, 2%, 3% انٹرسٹ ریٹ ہائی ہوتا ہے, فرض کریں 5%, چلے میں ایک بات آپ کو کرتی ہوں, لیکن آپ یہ بھی تو دیکھیے نا کہ جو پراپرٹیز 2 ملین پہ پہنچ گئی تھی وہ 1.4 ملین پہ آ گئی ہیں, ایون لیس ہو گئی ہیں. تو کتنا بڑا بریک آپ کو مل رہا ہے ہاؤسز کی پرائز میں. آپ کا کیا کیپٹل گین ہوگا اگر آپ اس وقت ہاؤس بائی کرتے ہیں, کانڈو بائی کرتے ہیں, پراپرٹی بائی کرتے ہیں, کہ آنے والے سالوں میں آپ کا کیپٹل گین ہی گین ہوگا. یعنی یو آر ناٹ لوزنگ اینی تھنگ, کہیں بھی آپ کو نقصان نہیں ہو رہا. اور دوسری چیز یہ ہے کہ اگر کچھ لوگ انٹرسٹ ریٹ اور اس طرح کی چیزوں سے ڈرتے ہیں لیکن مارکیٹ میں آنا چاہتے ہیں, تو ان کو چاہیے کہ وہ کوئک کلوزنگ کریں تاکہ آپ جو ایٹ دا مومنٹ جو سچویشن ہے اکارڈنگلی اس کے ساتھ اپنے آپ کو ایڈجسٹ کریں. تو اس کے لیے کوئک کلوزنگ ہوتی ہے. تو اس کے لیے بھی آپ نے کال کرنا ہے احمد انشاءاللہ جعفری دا ٹیم آف 2 Just For You کو. اور جیسا کہ میں نے کہا کہ پری کنسٹرکشن میں جانا ہے, تھوڑا لیٹر آپ نے کلوزنگ کرنی ہے, تو اس کے لیے بھی آپ کال کیجئے 416-704-0651 پہ. چلو ایک اور بڑی اہم بات ہے اس کے ساتھ ساتھ میں ایڈ کرنا چاہتا ہوں کہ دیکھیے آپ گھر بیچنا چاہتے ہیں نا, اگر آپ نے جیسے بات کی تھی تو نو ابلیگیشن کے ساتھ فری مارکیٹ ایویلویشن دیں گے ہم آپ. بالکل بات کریں گے آپ سے, نو ابلیگیشن ایٹ آل, آپ کی پراپرٹی کی ویلیو بتائیں گے. ایگزیکٹلی, وی ول لیٹ یو نو کہ آپ کی پراپرٹی کی ویلیو کیا ہے, اور اس لحاظ سے پھر آپ جو ہے اس کو لے کر کے آگے بڑھ سکتے ہیں. اور ایگزامپلس بہت زیادہ ہیں ہمارے پاس ماشاء اللہ سے. ان 25-30 سالوں میں جو کچھ ہم نے اپنی کمیونٹی کے لیے الحمدللہ, چاہے سوشل ایکٹیویٹیز ہو یا ہمارے ریئل اسٹیٹ کا بزنس ہو, الحمدللہ ویری سکسیزفل. کس وجہ سے؟ آپ سب کی وجہ سے, آپ سب کے تعاون کی وجہ سے. اینڈ الحمدللہ اسی طرح سے یہ کارواں چلتا رہے گا, آگے سے آگے ہم لوگ سب بڑھتے رہیں گے انشاءاللہ عزیز. اور دیکھیے گا کہ دیکھیے ایک چیز اور بہت اہم ہے, یہ مارکیٹ جو ہے یہ اپ اینڈ ڈاؤن رہتی ہے, ٹھیک ہے. اس وقت یہ پرائزز بالکل بہت زیادہ نیچے آ چکے ہیں, انٹرسٹ ریٹ بڑھ چکا ہے, سب کچھ ہے, ٹھیک ہے. از گوئنگ ٹو ٹرن اراؤنڈ ناؤ, از دا پیک ناؤ. اور یہ پرائزز پھر بڑھیں گی, انٹرسٹ ریٹ پھر نیچے جائے گا. تو پھر کیا ہوا کہ جو آپ نے یہ قیمتیں جو اب جو دیکھ رہے ہیں نا آپ, جس میں آپ نے لیا, آپ اس پہ پھر پروفٹ بنائیں گے. جیسے چند سال پہلے میں نے یہی بات کی تھی آپ لوگوں سے, اور جنہوں نے میری بات سنی انہوں نے ود ان اے ایئر بہت کچھ حاصل کیا. دے گین اے لاٹ. آپ دیکھیے گا آپ کی خریدی ہوئی چیز جو ہے آج کی, وہ کل آپ کو کتنا فائدہ دے گی ان شاء اللہ تعالیٰ. یہ ایگزامپلس آلریڈی موجود ہیں, سال بسال یہ سب کچھ ہوتا رہتا ہے. اس اے کیپٹلسٹ کنٹری اور ویریشنس چلتی رہتی ہیں, اس سے فائدہ اٹھائیں, وقت کے ساتھ چلیں آپ. گیو اس اے کال 416-704-0651. کوئی سا بھی پروجیکٹ ہو, جیسے کہ شیلا نے کہا ہے, پری کنسٹرکشن ہو, ری سیل ہو, وٹ ایور اٹ از, ریئل اسٹیٹ کے بارے میں, احمد انشاءاللہ جعفری دا ٹیم آف 2 Just For You. یس, always remember that. احمد ایک ایسا حادثہ ہوا ہے, میں اس کو شیئر کرنا چاہتی ہوں, اور کہاں ہوا ہے یہ بھی نہیں بتاؤں گی, لیکن کیا ہوا ہے یہ مجھے پتہ چلا اور میں نے سوچا میں شیئر کروں. کہ 911 کی کال آئی اور کار جو تھی, کسی نے کال کیا کہ کار جو بہت اسپیڈنگ سے اس اسٹریٹ پر جا رہی ہے, پرٹیکولر اسٹریٹ پر, اور پھر اس کار نے فائر ہائیڈرنٹ کو ہٹ کیا, اور پھر کال سیٹ کے دا وہیکل جو تھا اس نے اندر آبجیکٹ کو ہٹ کیا ہے, اور پھر رک گئی ہے, اور ڈرائیور ہیز فلیڈ دا سین. اچھا, پولیس آئے تھوڑی دیر میں, وہاں پر خود بخود وہ ڈرائیور واپس آئے ٹو اسٹیل دا کار. مطلب پتہ نہیں مجھے کون سی کار یا وہ اسٹولن کار تھی, لیکن ان کے ساتھ جب پولیس وہاں پر آئی ہے, تو جب وہ انویسٹیگیشن ان کو پکڑا, تو ان کا جو پکڑنے کے لیے آئے, ان کو اریسٹ یا چارج کرنے کے لیے یا بات کرنے کے لیے, تو کیا ہوا, میں حادثہ اس لیے کہہ رہی ہوں کہ ان کا ڈاگ تھا ان کے ساتھ. ان کے ڈاگ نے پولیس آفیسر کو بائٹ کیا فیو ٹائمز,
دیکھیں جو آپ کی کیئر کر رہے ہیں, جو پبلک کی سیفٹی کے لیے جن کو ٹرین کیا گیا ہے, ان کو اس طرح کا نقصان پہنچنا افسوس کی بات ہے, Very, very ہے sad. نا. Yes. وہ کس طرح آپ لوگوں کی سیفٹی کا خیال کر سکتے ہیں اگر اس طرح کے حادثات ہوتے رہیں گے؟ تو یعنی کہ انہوں نے, ان کے ڈاگ نے ان کو کئی, مطلب اب ان کا علاج ہو رہا ہے. یہ ریسنٹ واقعہ ہے جس کو میں آپ سے شیئر کر رہی ہوں کہ کیا کیا ہو سکتا ہے. 36 ایئر اولڈ تھے یہ, لندن میں یہ ہوا ہے واقعہ. ان کے پر چارجز جو لگائے گئے ہیں, پھر وہ امپیئرڈ ڈرائیونگ, کیا کہنا چاہیے کہ ڈس آرمنگ دا پولیس آفیسر, یعنی ان کا جو ان کے لگے ہوتے ہیں اکوپمنٹس ان کو نکالنا یا گن کو, اسالٹنگ پیس آفیسر, ریزسٹنگ اریسٹ, وائلنٹ اینڈ تھریٹ ٹو ادرس. اتنے سارے چارجز ان پہ لگنے چاہیے. میں تو کہتا ہوں اٹمپٹڈ مرڈر کے بھی چارجز لگنے چاہیے کیونکہ ڈاگ ہے. could have been anything. ہاں تو دیکھیں, God forbid, you know. ہاں لیکن دیکھیے کہ ایک ساتھ اتنے چارجز لگنے چاہیے تاکہ کوئی اور دوبارہ یہ مسٹیک نہ کرے, اور پھر اس چیز کو میڈیا پر بھی بتانا چاہیے کہ یہ حادثہ ہوا, اور یہ میں نے میڈیا سے ہی اٹھایا ہے کہ یہ حادثہ ہوا اور اتنے چارجز لگے, اور اس طرح کے انسیڈنٹ جو ہے نا وہ نہیں ہونے چاہیے. اور آپ لوگوں جو عام پبلک ہے نا, وہ بھی یہ آج کل روڈ کے اوپر نا روڈ ریج جیسے ہو جاتا ہے سم ٹائم, کار کھڑی کر کے اور آپ گاڑی سے نکل کے, اور غصہ شروع ہو جاتا ہے دونوں میں. تو اگر ڈاگ ہے گاڑی میں تو دیکھ لیجئے کہ وہ بھی اس طرح سے نقصان پہنچا سکتے ہیں آپ کو. تو اس لیے بی کیئرفل, جان سے زیادہ کچھ نہیں ہے. نکل جائیے وہاں سے, چھوڑ دیجئے انہوں نے جو غلطی کی, اوائڈ کریے. ہاں رپورٹ ضرور کیجئے آپ, جیسے کہ کسی نے ان کے لیے رپورٹ کی. دس از دا بیسٹ وے کہ کسی کو پتا چلا کہ کچھ نظر آیا غلط ہو رہا ہے تو اس کی رپورٹ کی. احمد, ہمارا پروگرام کا ٹائم تو ختم ہو چکا تھا, لیکن یہ کہ ہاں اب ہم اللہ حافظ کرتے ہیں. بہت ساری باتیں تھیں میرے پاس باتیں کرنے کے لیے. میں نے کہا نا کہ اس کپ میں بہت ساری باتیں بھری ہوتی ہیں اس کپ میں, ہے نا, لیکن اب بھرتی چلی جاتی ہیں, کچھ خالی ہوتی ہیں پھر آ جاتی ہیں اس میں باتیں. تو پہلے جانے سے پہلے میں بتاؤں, محسن واٹو کو یاد رکھنا ہے آپ نے, فار RRSP, RESP اینڈ لائف انشورنس اینڈ مارٹگیج کے حوالے سے آپ ان کو فوراً کال کر سکتے ہیں 4165006322. اس کے بعد سنجے ورما اکاؤنٹنگ فرم, جو کہ آپ کے تمام ٹیکس کے حوالے سے آپ کے تمام مسائل حل کریں گے. چھوٹا بزنس ہے, کارپوریشن ہے, آڈیٹنگ ہے, یا آڈٹ آیا ہے آپ کا, اس کا بھی حل کریں گے. اور اس کے علاوہ پرسنل ٹیکسز بھی آپ کے یہ کر کے دیں گے. ویری پروفیشنل اسٹاف, ویل آرگنائز مینجمنٹ, اور ایک ہی نمبر کو بس آپ نے کال کرنا ہے اور حوالہ دینا ہے شو ٹیم آف 2 ٹی ٹاک کا, تاکہ ان کو پتہ چلے کہ کہاں سے آپ ان کے پاس پہنچے ہیں. 9057908885, 9057908885. اور ہمارے اسپانسر جن کا آپ نے کمرشل دیکھا پریویسلی, انڈیا بازار فریش پک ضرور دیکھیں, سینڈل ووڈ اینڈ کینیڈی پر 9058401116. ایونٹس آ رہے ہیں, آپ کیٹرنگ ان سے کرا سکتے ہیں ہر سائز کی. مٹھائی سے دکان, ان کا سیکشن خوبصورت مٹھائیوں سے سجا ہوتا ہے, اور ہر کلر کے فروٹس آپ کو اور ویجیٹیبلز وہاں پر تمام دنیا سے وہاں پر پہنچتے ہیں. تو آپ نے ان کو ضرور چیک کرنا ہے اور 9058401116 پہ کال کرنا ہے. اب ہم بات کریں گے اطہر جعفری ریمیکس ریئل اسٹیٹ سینٹر کے ساتھ. ویری ینگ اینڈ انرجیٹک اطہر جعفری کئی سالوں سے آپ کی خدمت کرتے چلے آ رہے ہیں ریئل اسٹیٹ کی خرید و فروخت کے حوالے سے, اور بہت خوبصورت پری کنسٹرکشنز کے پروجیکٹ ان کے پاس ہیں. آپ ان سے رابطہ کر سکتے ہیں 647-208-9724, 647-208-9724 پہ. پری کنسٹرکشن ہو یا آلریڈی موجود ہے پراپرٹی, ریسیل پراپرٹیز بھی ان کے پاس موجود ہیں. بہت ہی محنت سے, آنیسٹی سے کام کرتے ہیں آپ کے لیے. اور آپ کو پتہ ہے کہ اطہر جعفری آفس میں ہی از بیسٹ سیٹ اپ ہے ان کا, خوبصورت ماحول ان کا آفس. آپ جا کے دیکھیں گے, بیٹھیں گے تو یو ول فیل کمفرٹیبل, اور آنیسٹی سے یہ خدمت نبھا رہے ہیں کمیونٹی میں.
तमाम कम्युनिटीज़ के साथ काम करते हैं. 6472089724 रीमैक्स रियल एस्टेट सेंटर के साथ. और फिर आपको पता है कि मॉर्गेज ब्रोकर ज़बरदस्त फाइनेंशियल कंपनी रॉयल फाइनेंशियल हमारे साथ मौजूद है. शिराज हुसैन, उनका नंबर आपको अहमद बताएंगे. हाँ जी, श्योर, अहमद उनका नंबर है बताएं. जनाब 647-271-4147. फिर से एक दफ़ा बोलिए. 647-271-4147. बिल्कुल. और कोई नंबर भी मिस होता है या तो आप दोबारा आप हमारे YouTube पे जाकर हमें देख लें और ढूंढ लें नंबर, या आप सिर्फ एक कॉल करें 647-273-2393 पर और सारी इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं. यानी कि अगर आपने घर खरीदना है, बेचना है, आपने अपनी फाइनेंसिंग करानी है या रीफाइनेंस, सब काम आपको शो टीम ऑफ 2 टी टॉक के हवाले से मिलेगा. जी अहमद, खुदाफिज की जाए या आपका दिल नहीं चाह रहा. Ahmed and Shala Jafri, the team of 2 just for you, inviting you and designers and bridal expo, all the business community come down, have your sponsorship and stall booking. 647-273-2393 Mississauga Convention Center, March 18th and March 19th, free admission and free parking. We welcome every business community. So come down, events by teamof2.com, 647-273-2393. शाजिया, आप कॉल करें 64727, नंबर दीजिए, मैं उनको कॉल करूँ. जी फैश डेकोर से हैं. मुझे नंबर लिखा दीजिए, मैं इनको अभी अभी कॉल कर लेती हूँ क्योंकि वो हमसे बात करना चाह रहे थे आप सब लोगों से डिजाइनर्स एंड ब्राइडल एक्सपो पे. जी दीजिए मुझे नंबर उनका. मैं आपको नंबर दे देता हूँ अभी 2 सेकंड में. तो शाजिया, अगर आप सुन रही हैं, देख रही हैं, तो आप मेरे नंबर पे कॉल कर लीजिए. 647 स्टूडियो का नंबर पे कॉल कीजिए. जी हाँ, 647. ठीक है. शाजिया राशिद को हम अभी कॉल करते हैं. जी मैं अभी आपको कॉल मिलाती हूँ. देखें ये क्या खुशखबरी लेकर आई हैं हमारे लिए, और इनसे बात करने का बहुत दिल चाह रहा था, लेकिन हम इनकी कॉल पिछली दफ़ा भी मिस कर सके क्योंकि बहुत ज़्यादा कॉलें आज स्टूडियो में आ रही हैं. और सॉरी जी, शायद सब नंबर मिलाने की कोशिश कर रही हैं. शाजिया राशिद का फ़ोन आया था हमारे पास, लेकिन वो दैट वाज द वो बिजनेस नंबर पे आया था हमारे रियल एस्टेट के. तो बैक टू स्टूडियो शाजिया राशिद से मीट करने की इंशाल्लाह कोशिश कर रही हैं. लेट्स सी. The call is going, and inshallah we'll talk with Shazia Rashid in a few seconds. In the meantime, मैं आपको बताऊं कि जैसे कि अथर जाफरी के बारे में शहला बात कर रही थी. हेलो, अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू शो टीम ऑफ 2 टी टॉक. अथर जाफरी का नंबर फिर से बता दूंगा रियल एस्टेट के बारे में 647-273-2393. जी वालेकुम अस्सलाम शाजिया जी. बिल्कुल, ये मैं आपको बताऊं कि शो टीम ऑफ 2 टी टॉक में हम जिक्र कर रहे थे कि डिज़ाइनर्स एंड ब्राइडल एक्सपो को कौन सजाने जा रहा है वहाँ स्टेज पर. तो ये हमारे स्पॉन्सर फैश डेकोर. वेलकम टू शो टीम ऑफ 2 टी टॉक. गुड आफ्टरनून. थैंक यू गुड आफ्टरनून. उनको बता देंगे उनको नंबर जो आया था वो एक्चुअली रियल एस्टेट के उसमें आया था नंबर. मेरी अभी एक्चुअली गुड मॉर्निंग हुई है. जबरदस्त. तो चाय पी जा रही है. कल मेरा डिकोर था, मैं रात बहुत लेट आई और आज भी करने जा रहे हैं डिकोर, तो इसलिए मैंने कहा मैं थोड़ा रेस्ट कर लूं. हाँ बिल्कुल करें रेस्ट आप, लेकिन आपको बताना पड़ेगा कि क्या एक्साइटमेंट हमारे आने वालों को आप दे रहे हैं वहां पर. इंशाल्लाह बहुत अच्छा डिकोर करेंगे और ऐसा करेंगे कि फिर सब हमसे अपने इवेंट्स डिकोर करवाएं. डेफिनेटली. इंशाल्लाह. और हमें लगता है कि हम बहुत अच्छे तरीके से करेंगे और इस तरह के जिस तरह किसी ने नहीं पहले किया हो, डिफरेंट तरीके से. तो इंशाल्लाह बहुत अच्छा डिकोर करेंगे इंशाल्लाह ताला. और ये लोग वहाँ पर मौजूद होंगे. वहाँ पर आप इनसे कहाँ मौजूद होंगे? डिजाइनर्स एंड ब्राइडल एक्सपो 2023 मिसिसागा कन्वेंशन सेंटर में मार्च 18 एंड मार्च 19 को. फैश डेकोर से आप पर्सनली वहाँ पर उनकी टीम से मिल सकते हैं और अपने इवेंट्स के बारे में बात कर सकते हैं. अपना नंबर बताइए शाजिया. 437 जी 231 जी 7557 जी 437 रिपीट
के रेफरेंस से हमें कॉल करेगा उसको हम फर्स्ट श्योर डिस्काउंट भी देंगे. अच्छा एक दफा अपना नंबर आप फिर से रिपीट कीजिएगा. 437-231 231-7557. जी. वेरी गुड. फ्रेश डेकोर मैन के डेकोरेशन इतना देखा है कि आई वाज लुकिंग फॉरवर्ड टू बी थैंक यू सो इन मिस सागा कन्वेंशन सेंटर डिजाइनर्स एंड ब्राइडल एक्सपो, जो कि 17th एनुअल इवेंट है हमारा, हर साल होता है और इस साल इन्होंने ये हमारा साथ दे रहे हैं. इंशाअल्लाह ताला बहुत खूबसूरत इवेंट आपकी तमाम ज़रूरियात को पूरा करेगा तमाम इवेंट के लिहाज से. और शाजिया मैं तो आपका काम देखती रहती हूँ, आपकी डेकोरेशन देखती रहती हूँ, मुझे पता है एंड आई एम सो हैप्पी कि यू आर पार्ट ऑफ आवर डिजाइनर्स एंड ब्राइडल एक्सपो मार्च 18-19 को. थैंक यू सो मच. थैंक यू. नो वरीज. अच्छा ये बताइए जरा हटके कि आप अभी आपकी सुबह हुई आपने कहा है ना चाय पिए? ये बताइए कौन सी चाय पीती है या कॉफी? नहीं पी. क्योंकि देखिए शो टीम ऑफ टू टी टॉक है. नेक्स्ट टाइम आपके हाथ में कप होना चाहिए चाय. होना चाहिए एग्जैक्टली. है ना? तो कौन सी चाय पीती है वैसे आप? बिल्कुल. तो अब मेरा ख्याल है मैं आपसे इजाजत लूं क्योंकि अच्छा. मैं उठूं. चलिए आपने बताया नहीं कि आप कौन सी चाय पीती हैं. चलो ये बता के चली जाएं कि क्या चाय ब्रेकफास्ट. में कौन सी पीती हूँ? हाँ. वैसे मैं आपको सही बताऊं मैं कश्मीरी चाय पीती अरे हूँ शौक से. ये तो मैं भी वही अच्छा तो ऐसा है कि वहां पर मुझे भी बहुत पसंद डिजाइनर्स है. एंड ब्राइडल एक्सपो में टेस्ट ऑफ लाहौर वाले जबरदस्त कश्मीरी चाय लेकर आ रहे हैं. अरे वाह जबरदस्त. ठीक है, बिल्कुल ठीक है. और खानदानी खाना वाले जो है ना वो टिकिया वहां पर होंगी उनकी. अच्छा. और टेस्ट ऑफ लाहौर की तरफ से बिरयानी हलीम होगी वहां पर. ऑनेस्ट फूड की तरफ से वहां पे दही बड़े, चाट पापड़ी, गोलगप्पे, चना चाट, ये सारी चीजें होंगी. वाह जबरदस्त. है ना? और भी बहुत कुछ होगा. अच्छा पता है कश्मीरी चाय का एक खास, आप कश्मीरी चाय पीती नहीं है बल्कि कश्मीरी चाय को खाती भी हैं आप, क्योंकि इसमें है ना मेवा होता है ना, तो दो चीजें हो जाती है वो. फेवरेट चले. मेरा फेवरेट नाश्ता है चाय और बाकर खानी. जबरदस्त. ये याद रखना है. देखें चाय एंड बाकर खानी, गुड कॉम्बिनेशन. वंडरफुल वंडरफुल. थैंक यू वेरी मच. मीठी और मजे की बात है ये चाय मीठी नहीं होती, नहीं. ये चाय नमकीन होती है. हाँ इट्स ट्रू इट्स ट्रू. इसमें नमकीन बाकर खानी डाल के खाते हैं और वो बहुत मजे का नाश्ता होता है. जबरदस्त. अच्छा नाश्ता है वो. अच्छा बहुत जबरदस्त. एक्चुअली कश्मीरी चाय की मैं इतनी फैन इसलिए नहीं हो पाती कि मुझे ये लगा कि दूध उसमें बहुत होता है, लेकिन अहमद मुझे जरूर टेस्ट कराते हैं तो हाँ मैं उस पे चीनी बिल्कुल भी नहीं डालता, बिल्कुल. नहीं वो होती ही नमकीन चाय है. और उसमें मेवा मैं खूब डलवाता हूँ मैं. जी उसमें पिस्ता और बादाम होता है. तो ये वही चाय है जो आप खाते भी हैं और पीते भी हैं. और पीते भी हैं. शाजिया थैंक यू वेरी मच. फैश डेकोर के हम बिल्कुल फैन है बहुत, इसीलिए हमने वेलकम भी किया है अपने इवेंट में. थैंक यू सो मच. आप बहुत अच्छा लगेगा, आपकी प्यारी प्यारी शख्सियत हमारे साथ होगी. बहुत बहुत शुक्रिया शाजिया. और आपकी जो कॉल आ रही थी एक्चुअली वो मेरे रियल एस्टेट बिजनेस की कॉल थी, तो ये हमेशा इस नंबर पे आप कॉल कर सकती हैं हमारे स्टूडियो में. थैंक यू. अल्लाह हाफिज. टेक केयर. अल्लाह हाफिज. अल्लाह हाफिज. जी जनाब लकी हैं आप लोग के जाते जाते रैप अप हो रहा था. फैश डेकोर आ गए क्योंकि जाहिर है कि वो बहुत बिजी थे, डेकोरेशन हो रही थी. उन्होंने बताया रात बहुत देर तक वो लोग करते रहे तो फिर सुबह ही उन्होंने थोड़ा रेस्ट करना था, लेकिन फिर भी बेचारी ने नींद से उठ के जल्दी से क्योंकि देखें वहां पर भी जो हम डिजाइनर्स एंड ब्राइडल एक्सपो में जो स्टेज डेकोरेट होगा वेरी अर्ली मॉर्निंग. राइट. ये लोग बहुत हार्ड वर्क करते हैं और हमारे इतनी खूबसूरत इवेंट बना देते हैं, तो वेरी अर्ली मॉर्निंग ये लोग आएंगे ताकि आप लोगों के आने से पहले वहां पर सारा कुछ सज चुका हो. तो फिर रेस्ट तो जरूरी है ना. जरूर. थैंक यू फैशन. ओके जनाब, फिर मैं खुदाफिज करता हूँ फिर जी. और इंशाल्लाह फिर तो जनाब खुदाफिज करने के लिए सबसे पहले तो मैं आपको रिमाइंडर देता हूँ कि हैव यू डन योर वर्कआउट? इफ नॉट सो डू सो. व्हाई? बिकॉज आई सेड सो. कीप वर्किंग आउट एंड इट वर्क्स. इंशाल्लाह आपसे मुलाकात होगी अगले किस दिन? थर्सडे को. कितने बजे? 10:30 बजे ईस्टर्न टाइम. लेकिन उससे पहले मैं आपको बताऊं कि रियल एस्टेट के बारे में आपको कभी कोई बात पूछनी है, करना है, रियल एस्टेट के बारे में है बात सारी, खरीद और फरोख्त के बारे में, रियल एस्टेट के आपको घर, आपका बिजनेस, कमर्शियल, रेजिडेंशियल, व्हाटएवर इट इज, Ahmed and Shahla Jafri, the team of two, just for you.
जनाब दिस टीम ऑफ 2 के साथ बड़ी टीम एक और है, अतहर जाफरी भी माशाल्लाह है, डीकन जाफरी की टीम जिनका जो है बड़ा चर्चा है, किस यंग एनर्जेटिक वेरी वेल नॉलेजेबल और बहुत अरसे से 14-15 ईयर्स अतहर जाफरी और उनकी टीम आपकी खिदमत दे रही का अंजाम दे रही है। वो इस तरह से कि जनाब प्री कंस्ट्रक्शन एक्सपर्ट, कॉल देम 647-273-2393 और अहमद इंशाल्लाह जाफरी द टीम ऑफ 2 जस्ट फॉर यू। तो आपको पता ही है यार कब से हम लोग आपके साथ साथ चल रहे हैं और आप हमारे साथ इसी तरह से चलते रहे। 416-704-0651। ये तो होगी बात। अब क्या बात होगी? अब ये बात होगी कि जनाब दुआओं की कि परवरदिगार आप सब लोगों को बहुत सेहत, इज़्ज़त और खुशियाँ नसीब फरमाए, हर तरह से आपकी नेक तमन्नाएं, दिली मुरादें, ख्वाहिशात सब पूरी करे रब्बुल इज़्ज़त, आप लोगों को महफूज रखे, आपकी हिफाजत फरमाए रब्बुल इज़्ज़त। बहुत बड़ी बात है, परवरदिगार से हर वक्त गिड़गिड़ा के अपने लिए भीख मांगनी चाहिए। हमारी इल्तिजा आप लोगों से कि आप भी अपने दुआओं में हमेशा हमेशा शामिल हाल रखें। मुलाकात होगी इंशाल्लाह नेक्स्ट थर्सडे को, जैसे कि मैंने कहा शाम को कितने बजे? 10:30 बजे ईस्टर्न टाइम। वेल सी यू नेक्स्ट। अल्लाह हाफ़िज़ नासिर, फ़ी अमान अल्लाह। बिल्कुल, मुझे भी जाना ही पड़ेगा क्योंकि हमें वापस आना है थर्सडे की शाम 10:30 PM। और बहुत खूबसूरत साथ रहा, इतना प्यारा साथ रहा कि प्रोग्राम की लिमिट क्या थी और प्रोग्राम कहाँ पहुँच गया। और जितने लोगों ने हमें कॉल किया आज उनका बहुत शुक्रिया, जो शामिल हुए और जिन्होंने हमें, जो कि हमारे डिज़ाइनर्स एंड ब्राइडल एक्सपो को 4 चांद लगा रहे हैं, हिस्सा ले रहे हैं, हमारी टीम का हिस्सा बन रहे हैं, उनका शुक्रिया। इसके अलावा जो लोग, आप लोग, सबसे पहले मैं आपका शुक्रिया अदा करूंगी जिन्होंने हमें लाइव ऑन फेसबुक देखा और जो लोग हमें यूट्यूब चैनल पर देखेंगे, बाद में सुनते और देखते रहेंगे। तो इसी तरह हमारा साथ देते रहिएगा, हमें अपनी दुआ में याद रखें। और शो टीम ऑफ 2 टी टॉक का एक मैसेज जो कि ये है कि पॉजिटिव थॉट्स के साथ जीना है, हमने खुद भी खुश रहना है और दूसरों को भी खुश रखना है और हमेशा मुस्कुराते रहना है। अहमद इंशाल्लाह जाफरी द टीम ऑफ 2 जस्ट फॉर यू की जानिब से अल्लाह हाफिज़।